107 मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान मलक रोज़बेर। प्रोग्राम है फ्लैश पॉइंट और आज हम बात करने जा रहे हैं स्पेन में जो मंडी फाउद्दीन चुरुंड की 4 लाशें फंसी हुई हैं, डेड बॉडीज़ जो हैं वो तकरीबन 1.5 माह हो चुका है, वो वापस नहीं आ रही हैं। इस मौजू पर बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं प्रोफेसर ज़हीर अहमद हंजरा साहब और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं नज़ीर अहमद नाजी साहब, और एक नए साथी हमारे साथ शामिल हैं आज प्रोग्राम में मुदस्सिर इकबाल साहब। सामीन, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि फेम के लिए काम करते हैं कि मैं कोई काम मिल जाए तो उसे करूं तो मुझे फेम हासिल हो, लोग कहें कि बड़ा ही अच्छा बंदा है, बहुत ही अच्छे काम करता है, थोड़ा सा मैं मशहूर हो जाऊं। और कुछ लोग जो होते हैं वो ऐसे काम ढूंढते हैं कि जो करें उनमें से वो जो है वो किसी तरीके अपना रोज़ी रोटी जो है वो तलाश कर सके। लेकिन सियासतदान जो काम करते हैं वो ज़ाहिर बात है अपने वोट जो बैंक है उसको बढ़ाने के लिए करते हैं। लेकिन कुछ हमारे माशरे में ऐसे भी छुपे रुस्तम, छुपे हीरो मौजूद हैं जिनको ना तो फेम चाहिए, ना ही उनको कोई पैसे से सरोकार होती है और ना ही कोई और उनका वोट लेने का मकसद होता है। वो सिर्फ ये चाहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ इंसानियत की खिदमत हो सके किसी तरीके। जो हमारे वो ना देखते हैं कि ये किस मज़हब से है, ना देखते हैं कौन है, ना ज़ात बरादरी, कोई चीज़ नहीं देखते। वो सिर्फ ये देखते हैं कि ये इंसान है और मुश्किल में है, इसकी मुश्किलें जो है वो किस तरह समेटी जा सकती हैं। मेरे ख्याल में ऐसे वो लोग जो हैं वो हमारे माशरे के हीरो होते हैं और अल्लाह के यहाँ भी जो है वो लोग जो हैं वो काबिल कदर होते होंगे। मेरा ये सोचना है। आप क्या कहते हैं? आप हमारा ये जो प्रोग्राम है ये फेसबुक पे भी लाइव देख सकते हैं, सुन सकते हैं, और साथ यूट्यूब पे भी आप देख रहे होंगे। और अगर आपने इस मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ जो लैंडलाइन हमारा नंबर है कॉल करनी है तो आप आ सकते हैं। जो नंबर है 0546502107। तो डेड बॉडीज़ जो हैं सोशल मीडिया पे हर बंदा जो है वो अपने तय कोशिश कर रहा है। जितने भी सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं वो ये शोर कर रहे हैं, कोशिशें कर रहे हैं कि किसी तरीके से जो स्पेन में 4 लाशें फंसी हुई हैं, जो चुरुंड के रहने वाला एक शख्स है जिसकी वफ़ात हो गई है एक हादसे में, उसके साथ 2 बच्चे भी डेड हो गए हैं और उसके साथ बीवी भी डेड हो गई है। लेकिन ना ही कोई एम्बेसी जो है हमारी उसने कोई किरदार वहाँ पे अच्छा अदा किया, ना ही कोई जो दीगर तंजीमें बनी हुई हैं वो कुछ कर रही हैं। तो नज़ीर अहमद नाजी साहब से जो ताज़ा सिनेरियो है इसका वो मैं पूछूंगा। जी, एक कमर्शियल ब्रेक है, कमर्शियल ब्रेक के बाद दोबारा प्रोग्राम को जारी रखेंगे। कमर्शियल ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। की खाक छाननी पड़ेगी। यार एक आइटम बताओ। टेंशन नॉट मेरी जान, इसका हल मेरे पास मौजूद है। वाहिद टी पॉइंट, जहाँ पर मिलता है चिकन पकौड़ा, फिश, खीर, स्पेशल गुड़ वाली चाय, स्पेशल ज़ाफ़रान चाय, चिप्स, स्पेशल अदरक गुड़ चाय, स्पेशल मसाला गुड़ चाय, स्पेशल इलायची गुड़ चाय, कॉफी, सब्ज़ चाय, चाय भी मिलती है। वाहिद टी पॉइंट, भाग्य रोड, पंजाब सेंटर, मंडी बहाउद्दीन। प्रोप्राइटर अब्दुल वाहिद 0341 7629 328। मोहम्मद आबिद 0334 491 1288। बुआई से कटाई तक का अजर, मशीन से कढ़ाई तक का हुनर, पैदाइश से पढ़ाई तक का सफर, आमदन से बचत तक की फिक्र। ये बैंक इस्लामिक बैंकिंग, सुकून कल्ब। मर्जी चला ले, ख्याल बुकने का दिल से निकाल ले, तावर अपनी मर्जी चला ले, जुरात बनता है तेरे हाथ में, गुनाह है फिर जब यू पावर साथ में, बाजू हट ना बता सुन आवाज ये, तावर अपनी मर्जी चला ले, लाइफ को 4 चांद लगा ले, जब बदल आ जा तू कदम ले ले, सारी कुछ कर गुजर जा,
इसलिए तुझे सब अपनी सोच से भी आगे पावर अपनी किस्मत तेरे हाथ में एक दफा जो तू कर ले इरादे पावर अपनी मर्जी चला ले पावर अपनी मर्जी चला ले आग रखने का दिल से निकाल ले पावर अपनी मर्जी चला ले चिराग जलता है अब तेरे हाथ में। जी सामीन, मोहम्मद वसी और मोहम्मद वली जो हैं वो पिंडी पुरानी से हमें देख रहे हैं। मलिक खुरम साहब ने उनका सलाम भेजा है। वालेकुम सलाम, आप लोग कैसे हैं? ठीक हैं? पावर है अपनी मर्जी चला। पावर्ड बाय यूफोन 4G। अगर आप तरह तरह के मुआलिजों से इलाज करवा कर मायूस हो चुके हैं तो मायूसी छोड़िए, क्योंकि सेहत और तंदुरुस्ती का खजाना हयात दवाखाना आपको देता है हर तरह के इलाज की मुकम्मल गारंटी, जहां पर हर किस्म की बीमारियों का तसल्ली बख्श इलाज और हाँ, मोटापे से मुकम्मल निजात हासिल करें, वो भी चंद रोज में। अपना वक्त और पैसा बचाएं, सिर्फ हयात दवाखाना आए। याद रखिए, हकीम साहिब हर रोज सुबह 8 बजे से रात 8 बजे तक मरीजों का फ्री चेकअप करते हैं। एड्रेस सेटलर टाउन चौक, मेन रोड, सरगोदा। कॉन्टैक्ट नंबर 0321-125-0125 एंड 0304-111-2020। पाकिस्तान अपने प्यारों को पैसे भेजे और बैंक अल-फलाह की 750 से ज़ायद ब्रांचेज में से किसी भी ब्रांच से पैसे बआसानी वसूल करें और साथ साथ जीते कीमती इनाम। बैंक अल-फलाह, द वे फॉरवर्ड। कोविड से बचाव के लिए मुकम्मल वैक्सीनेशन कराएं। This public service message is brought to you by Gets Pharma. अखियों के नारे डूबे हैं सितारे, अश्क ढले न ढले, दिया जो जलाया लर्ज़े है साया, रात ढले न ढले। हाँ मेरी जिंदगी तो ये नहीं है जो तुझसे जुदा कर दे, मैं तेरे नाल रहना, हाँ रहना, मैं रबड़ू गवाह करके मौला दे जब तू ही तू है, फिर ये क्यों आँख में आंसू है, प्यार है जब तेरा जलवा, फिर जुदाई क्यों हर सू है। आबशारों के पीछे बैठे पानी के साथ गुनगुनाना, ढाबे पे चाय की चुस्कियां लेते यूं ही उलझ बस जाना। हो जब तुम नहीं थे ये सब नहीं था, और अब नहीं तो ये सब नहीं है, रहेंगी संग तेरे ये यादें। जो मैं फेसबुक पे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब से गुजारिश करूँगा कि आज जो हमने मौजू रखा हुआ है वो जो मंडी बहाउद्दीन चिरोंड की डेड बॉडीज़ फंसी हुई हैं स्पेन में, बार्सिलोना में, उनके लिए हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं। इस प्रोग्राम को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जो ताज़ा सूरत हाल आपके पास है वो भी हम तक पहुँचाएँ, शेयर करें। और उन आप लोग दुआ भी करें कि वो जो 4 लाशें हैं चिरोंड के लोगों की वो वतन वापस आएँ और यहाँ पे उनकी तदफीन मुमकिन हो, उनका जनाजा हो सके। उनकी जो वालदा है वो इंतज़ार करेगा। जी, मोहम्मद वसी को बुखार है, इसके लिए दुआ कर दें कि अल्लाह पाक इसको लंबी ज़िंदगी तंदुरुस्ती अता फरमाए। जी अल्लाह करे जी, अल्लाह ताला सेहत और तंदुरुस्ती दे और मोहम्मद वली वसी जो हैं वो तंदुरुस्त रहें और लंबी ज़िंदगी पाएँ। 0321-125-0125 and 0304-111-2020. Welcome back after the commercial break.
वेलकम बैक सामीन, आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ FM 107 और प्रोग्राम है फ्लैश पॉइंट। मैं हूं आपका मेज़बान, आपके साथ मलिक रऊफ़ ज़ुबैर। और आज हम बात कर रहे हैं चुरुंड में जो चुरुंड की 4 डेड बॉडी जो हैं वो स्पेन बार्सिलोना में जिनकी डेथ हुई एक एक्सीडेंट में। एक जो शख्स है उसके 2 बच्चे हैं और साथ उनकी वाइफ है। वो डेड बॉडीज़ जो हैं 1 माह से तकरीबन 1.5 माह हो चुका है कि अभी तक वो जो डेड बॉडीज़ हैं वो वतन पाकिस्तान में नहीं पहुंच चुकी हैं। जी नाई साहब, नज़ीर अहमद नाई साहब हैं, वो बताएंगे कि इस वक्त ताज़ा सूरत हाल क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया मलिक साहब। मलिक साहब, वो जो डेड बॉडीज स्पेन के बार्सिलोना में पड़ी हुई हैं उनके हवाले से मैं थोड़ा सा ना इसके पस मंजर में जाऊंगा। मंडी बहुद्दीन की मंडी बहुद्दीन के लोगों की एक बड़ी तादाद जो है ना वो बार्सिलोना में मुकीम है। और इधर हमारे मंडी बहुद्दीन में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की एक तंजीम है ओवरसीज़ फोरम। ओवरसीज़ फोरम जो है वो चौधरी शाहिद रज़ा रांझा साहब जो हैं इसके चेयरमैन हैं। उनकी काफ़ी और कोशिशों से ये तंजीम जो है ये इस वक्त जाना पूरी दुनिया में जहाँ पे पाकिस्तानी कम्यूनिटी और ख़ासतौर पर मंडी बहुद्दीन के लोग हैं वहाँ पर ये तंजीम मौजूद है। यूरोप के तमाम ममालिक में, अमेरिका में और इधर क्या नाम है यूके में, और जहाँ पे भी पाकिस्तानी कम्यूनिटी है ये तंजीम वहाँ पे काम कर रही है और अल्हम्दुलिल्लाह इनके काम बहुत अच्छे हैं। ये जो चुरुंड के जो बासी हैं वहाँ पे नसर अब्बास साहब, जिनका वहाँ पे किसी हादसा में कोई इंतकाल हो गया, उनकी फैमिली तो उनके साथ थी, जिनमें उनका एक बच्चा और एक बेटी भी शामिल थी, उनकी मिसेस भी उसमें शामिल थी। नसर अब्बास के बारे में मालूम हुआ है कि वो कोई 18 साल कबल घर से निकला और यहाँ से जिस तरह ये डंकी लगा के लोग जाते हैं, यहाँ से वो ईरान गया, ईरान से फिर तुर्की गया, तुर्की से फिर यूनान गया, यूनान से फिर इटली गया, इटली से फिर फ्रांस गया और फ्रांस से फिर स्पेन, और स्पेन वो पिछले कोई 13-14 साल से स्पेन में मौजूद है। मंडी बहुद्दीन और ख़ास तौर पे ये जो कोई कुछ देहात है जिनमें रुंड भी शामिल है, हेला है, मंडी बहुद्दीन डिस्ट्रिक्ट पूरे में जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं तकरीबन हर घर का कोई ना कोई फ़र्द जो है वो बैरून मुल्क जाके अपनी मेहनत मजदूरी कर रहा है और वो पाकिस्तान की इकानमी को मजबूत करने में हर बंदे का एक अपना किरदार है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस जो उनका ये किरदार है ये पाकिस्तान को बड़ा सपोर्ट कर रहे हैं, बैरून मुल्क से सरमाया कमा के पाकिस्तान ला रहे हैं और पाकिस्तान की इकानमी को मजबूत करने के साथ साथ और भी कई ऐसे यहाँ पे वेलफेयर के उन्होंने इदारे खोले हुए हैं जिन पे वो काम कर रहे हैं। तो इसी तरह जहाँ पे मंडी बहुद्दीन में बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनी हैं वहाँ पे जो लोग गरीब हैं वो बेचारे बड़े ज़्यादा गरीब हैं, जो नौजवान है वो अपना आप को बदलना चाहता है। ऐसा ही कुछ नसर अब्बास के साथ भी हुआ। नसर अब्बास जो है वो एक इंतहाई गरीब ख़ानदान से उसका ताल्लुक़ है। वो उनके हालात भी बस बड़े ही कह लें कि नगुफ्ताबे कह लें, इंतहाई जो है ना वो गरीबी के आलम में उनका गुजारा था। जब उसने होश संभाला तो उसने अपने वालिदैन से कहा कि जिस तरह दूसरे लोग जा रहे हैं मुझे भी भिजवाएं आप। तो उसके वालिद अहमद खान साहब, अल्लाह ताला उनको गरीब की रहमत करे, वो उन्होंने कहा कि यार हमारे पास पैसे नहीं है, ना ही हमारी कोई इतनी बसात है, ये जो लोग बाहर जाते हैं इनके पास तो लाखों रुपए होते हैं, लाखों रुपए खर्च आते हैं तब ना बाहर जाता है। बहरहाल उसने कहा जी कुछ ना कुछ करेंगी, अगर आपने कुछ अच्छा देखना है तो फिर कुछ ना कुछ लाजमी करें। बहरहाल उसने बड़ी जिद की, जिद के आगे उसके वालिदैन ने हथियार डाल दिए। उन्होंने कहा ठीक है, उन्होंने अपनी दुआओं के साथ उसको रुखसत किया। रुखसत करने के बाद बस वो यहाँ से फिर जैसे मैंने बताया कि वो इन ममालिक में से होता हुआ कोई 2-3 साल का अरसा गुजरा और वो बात करेंगे मलिक साहब आप। जी नज़ीर अहमद नाई साहब, आप बात कर रहे हैं, आपकी बात ज़रूर मुकम्मल होने देंगे। एक कमर्शियल ब्रेक है, उसके बाद जो है वो दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं। जी
اردو بھی ٹھیک پسند جی فیس بک پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں مدنی محمود لانگ صاحب فرام جلال پور پیر والا سٹی ملتان سے، کہہ رہے ہیں گڈ شو ہے، بڑی مہربانی، شکریہ جی۔ جو بھی فیس بک پہ ہمیں سن رہے ہیں ان سب کو پتہ ہے کہ جو ہمارا منڈی بہاؤدین کا ایک گاؤں ہے چرونڈ، اور چرونڈ کی 4 ڈیڈ باڈیز جو ہیں اسپین بارسلونا میں پڑی ہیں، 1.5 ماہ سے وہ پاکستان واپس نہیں آ رہی ہیں۔ وہاں پہ یہ منڈی بہاؤدین سے یہ شخص 18 سال پہلے گیا تھا، تو وہ ماں جو ہے اس کی جو ڈیڈ ہو گیا ہے بندہ وہاں پہ چرونڈ کا، اس کی ماں جو ہے وہ روزانہ رو رہی ہے، اور ان کے گھر پھوڑی پڑی ہے، لوگ روزانہ وین کر رہے ہیں، روزانہ ان کی والدہ جو ہے وہ روتی ہے۔ سوشل میڈیا پہ آپ نے ویڈیو بھی دیکھی ہوگی کہ کس طرح وہ ماں جو ہے وہ روتی ہے اور کہہ رہی ہے کہ میں نے آج تک 18 سال ہو گئے اپنے بیٹے کی شکل نہیں دیکھی، اب میری یہ آخری خواہش ہے کہ میرے بیٹے کی جو لاش ہے جو اسپین میں لاوارث پڑی ہے وہ وطن واپس آ جائے، جس کے لیے جو ہیں وہ سوشل میڈیا پر جو سوشل ایکٹیوسٹ ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں، لیکن اس کے لیے جو ہے وہ ڈیڈ باڈیز واپس لانے کے لیے کوئی ابھی تک جو ہے وہ حل نہیں نکل سکا ہے۔ اس کے لیے آج ہم نے ریڈیو آواز FM 107 پر پروگرام رکھا ہے۔ آپ اس پروگرام کو شیئر کریں۔ جو یہ دیکھیں جو ڈیڈ باڈیز ہیں یہ منڈی کے ڈیڈ باڈیز ہیں، تو ہر بندے کے جو کسی ضلع سے بھی ہے، کسی محلے شہر گاؤں سے ہے، تو ہر بندے کے جو ہیں وہ بندے باہر موجود ہیں، تو جو بندے ظاہری بات ہے جو زندگی اور موت ہے اللہ کے ہاتھ میں ہے، یہ جس کی جہاں پہ لکھی ہے وہاں پہ ہی اس نے جو ہے وہ وفات پا جانی ہے۔ تو ظاہری بات ہے کہ بیرون ملک جو مقیم ہیں وہ ان کی وفات ہوتی ہے، تو جب وفات ہو جاتی ہے چاہے وہ کسی ملک میں بھی ہوں، تو جو فیملی جو پچھلی ہوتی ہے ڈیڈ باڈیز وہاں پہ پھنس جاتی ہے، وہ مشکلوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ظاہری بات ہے جب کسی کا فوت ہو جاتا ہے لوگ ان کی طرف آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور جب تک جو ہے وہ جنازہ نہیں ہوتا، تو جو قبر میں نہیں تدفین نہیں ہوتی، تو بندے کو جو ہے وہ لواحقین کو سکون نہیں آتا ہے۔ تو ہماری حکومت جو ہے وہ اس بارے میں کیا کہتی ہے کرتی ہے، تو آپ سب کے کوئی دوست رشتہ دار کوئی ایسا اگر واقعہ ہوا ہے تو وہ شیئر بھی کریں، وہ آپ کا واقعہ جو ہے وہ میں یہاں پہ شیئر کروں گا، اور آپ ساتھ یہ بھی بتائیں کہ کیا ہونا چاہیے، کس طرح ہونا چاہیے، اور وہ ڈیڈ باڈیز کب جو ہے وہ پاکستان چرونڈ واپس پہنچے گی۔ حنیف صاحب ہیں، حنیف شاہ صاحب ہیں جو کہہ رہے ہیں پروگرام بہت اچھا ہے، بڑی مہربانی، شکریہ جی۔ ملک خرم صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ناجی صاحب پنجابی میں بہت زیادہ اچھا پروگرام کرتے ہیں، جی شکریہ خرم بھائی۔ پروگرام کو شیئر کریں تاکہ یہ جو ہماری آواز ہے یہ حکومت کے ایوانوں تک پہنچے، اور جو ہمارے حکمران ہیں ان کے کانوں میں یہ بات گونجے کہ وہ جو ڈیڈ باڈیز پڑی ہیں وہ وطن واپس ہو جائیں۔ اور ساتھ ساتھ جیتے قیمتی انعامات۔ بینک فلا the way forward۔ ضروریات زندگی کی تمام چیزیں ایک ہی چھت کے نیچے، کہتے تو سبھی ہیں لیکن لال مارٹ نے کر دکھایا۔ منڈی بہاؤدین اور گرد و نواح کے لیے خوشخبری، لال مارٹ سب سرا چوک منڈی بہاؤدین آپ کے لیے لایا کراکری، ٹوائز اور موبائل ایسیسریز پر 20% ڈسکاؤنٹ۔ اس کے علاوہ امپورٹڈ پرفیوم اور گروسری کی تمام ویرائٹی دستیاب ہے۔ فوڈ لورز کے لیے سویٹس اینڈ بیکرز کی بے شمار ویرائٹی، اصلی دیسی سے تیار شدہ مٹھائیاں اور بسکٹس منڈی بہاؤدین میں پہلی مرتبہ۔ واٹس ایپ پر گروسری کی فری ہوم ڈیلیوری کی سہولت بھی موجود ہے۔ پیزا، برگر، شاورما اور فاسٹ فوڈ کی بے شمار ویرائٹی، وہ بھی زبردست ڈیلز کے ساتھ، ایسی سستی اور معیاری ڈیلز کہ کوئی بھی کھائے بغیر نہیں رہ پائے گا۔ مزید معلومات اور فری ہوم ڈیلیوری کے لیے محمد ریاض ڈوگر صاحب بڑی مہربانی، شکریہ جناب محمد ریاض ڈوگر صاحب۔ آپ جو ہیں وہ ایک اچھے وکیل ہیں اور شہریوں کے لیے آواز بلند کرتے ہیں، شہریوں کی آواز اٹھاتے ہیں۔ آپ سے یہ اپیل کروں گا، گزارش کروں گا کہ آپ کے علم میں ہوگا کہ چرونڈ گاؤں کی 4 ڈیڈ باڈیز، ایک نوجوان، اس کے 2 بچے اور بیوی
اسپین بارسلونا میں ڈیڈ ہو گئے ہیں اور 1.5 ماہ سے ڈیڈ باڈیز وہاں پہ پڑی ہیں، اور ایک بھائی جو اس کا وہاں پہ موجود ہے وہ امبیسی کے چکر لگا لگا کے تھک چکا ہے، اور جو بھی دوسرے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں وہ کوششیں کر رہے ہیں، اور جو یہ ہماری تنظیمیں بنی ہوئی ہیں وہ مدد کر رہی ہیں، لیکن کچھ بھی بن نہیں پا رہا ہے۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ سب آواز بنیں تاکہ جو 4 ڈیڈ باڈیز ہیں وہ پاکستان واپس پہنچیں، اور چرونڈ میں جو وہ ماں روتی ہے اس تک وہ ڈیڈ باڈیز پہنچے اور ان کی تدفین ہو، تاکہ لواحقین کو جو ہے وہ صبر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ سکے۔ کا ایک ہی شفاخانہ، صرف حیات دواخانہ، حیات دواخانہ رجسٹرڈ۔ ایڈریس سیٹلائٹ ٹاؤن چوک، مین روڈ سرگودا۔ کانٹیکٹ نمبر 0321 125 0125 اینڈ 0304 111 2020۔ Welcome back after the commercial break. جی ویلکم بیک سامعین، آپ سن رہے ہیں ریڈیو آواز FM 107 اور پروگرام ہے فلیش پوائنٹ۔ ہم بات کر رہے ہیں اسپین میں جو 4 ڈیڈ باڈیز ہیں چرونڈ گاؤں کے لوگوں کی پھنسی ہیں وہاں پہ، اس پہ بات کرنے کے لیے میرے ساتھ اسٹوڈیو میں پروفیسر ظہیر احمد ہنجرا صاحب، نذیر احمد ناجی صاحب اور مدثر اقبال صاحب موجود ہیں۔ جی پروفیسر ظہیر احمد ہنجرا صاحب، تازہ جو سینیریو ہے وہ کیا ہے، کہاں تک پہنچا ہے، تھوڑا سا سامعین کو بتائیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مگر سب سے پہلے تو میں یہ جو دل خراش اور اندوناک واقعہ پیش آیا اسپین کے شہر بارسلونا میں، ایک اطلاع کے مطابق روڈ ایکسیڈنٹ میں ایک فیملی کے 4 افراد جاں بحق ہوئے، ان کے لواحقین سے ہم ریڈیو FM 107 کے پلیٹ فارم سے تعزیت پیش کرتے ہیں، ان کے غم میں شامل ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس دنیا سے چلے جانے والوں کے درجات بلند کرے، اور جو پسماندگان ہیں ان کو صبر عطا فرمائے، خاص طور پر وہ والدہ جس کے بارے میں بھی ناجی صاحب بتا رہے تھے کہ 18 سال سے اس کا بیٹا اس کی آنکھوں سے جدا تھا، اور 18 سال وہ اس کی راہیں تک رہی تھی۔ تو اب 18 سال کے بعد جو اس ماں کو خبر ملی اس کا کیا عالم ہوگا، اس کے دن اور رات کیسے ہوں گے، اس کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس ماں کے غم کو بھی اسے برداشت کرنے کی توفیق دے۔ دوسرے نمبر پر سر جیسے کہ آپ نے پہلے کہا کہ دنیا میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو انسانیت کے لیے طلب رکھتے ہیں، درد رکھتے ہیں، اور انسانیت کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ بلا شک و شبہ ایسے افراد کی وجہ سے ہی یہ دنیا قائم دائم ہے، اور میں بھی ان افراد میں سے وہ لوگ جو آج یہاں ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ہیں ان کو اسلامی عقیدت ضرور پیش کرنا چاہوں گا، اور وہ جو 2 افراد ہیں ان میں ایک کا نام ملک رؤف زبیر ہے کہ جس نے سب سے پہلے اس نیوز کو بریک کیا، اور 6 جنوری کو یہاں سوشل میڈیا پر فیس بک کے ذریعے جو مرحوم ہے اس کے بھائی کی ایک ویڈیو کو آن ایئر کیا، اور اپنے دوستوں سے اس کو شیئر کرنے کی اپیل کی، اور اس ویڈیو کو وائرل ہونے کے بعد، آپ کی اپیل کے بعد، یہاں منڈی بہاؤالدین کے جو تعلق رکھنے والے اوورسیز ہیں ان لوگوں نے اور جو دوسرے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں سب نے مل کر اس ایشو کو اٹھانے کی کوشش کی، اور پھر دوسری شخصیت جس نے اس میں رول پلے کیا جناب نذیر احمد ناجی صاحب، کہ انہوں نے ایک حقوق انسانی کی ایک عالمگیر تنظیم انصار برنی ٹرسٹ کے جو مینیجر ہیں ایڈوکیٹ انصار برنی صاحب، جن کا مشن یہ ہے کہ پوری دنیا میں جہاں کہیں پر پاکستانی جو ان کو خاص طور پر وہ جو جیلوں میں قید ہوتے ہیں یا وہ پاکستانی اوورسیز پاکستانی
کہ جو کہیں پر کسی حادثے میں وفات پا جائیں تو ان کی ڈیڈ باڈیز کو واپس لانے میں انصار برنی صاحب کئی عصروں سے یہ رول پلے کر رہے ہیں، اور بڑے بڑے ایسے کام بھی انہوں نے سر انجام دیے ہیں جو شاید ممکن نہیں تھا. تو ناجی صاحب انصار برنی صاحب کے بہت قریبی ہیں، تو انہوں نے انصار برنی صاحب سے ریکویسٹ کی، ان کو صورتحال بتائی. انصار برنی صاحب نے جو پاکستانی کونسل جنرل ہے بارسلونا میں، اسے ایک لیٹر لکھا، اور اس لیٹر کے ذریعے اپیل کی گورنمنٹ آف پاکستان سے اور گورنمنٹ آف اسپین سے اپیل کی کہ وہ جو 4 ڈیڈ باڈیز ہیں ان کو پاکستان پہنچانے میں وہ مدد کی جائے. تو جو تازہ ترین صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ وہاں ظاہر ہے ہر کنٹری کے اپنے قوانین ہوتے ہیں، اپنا دستور ہوتا ہے جس کے مطابق وہ عمل درآمد کو یقینی بناتے ہیں. تو جس وقت وہ ڈیڈ باڈیز ہیں، اب پہلے اطلاع یہ تھی کہ شاید وہاں پر کسی پلازا میں آگ لگی ہے اور جس کی وجہ سے وہ یہ حادثہ پیش آیا ہے، لیکن بعد میں یہ اطلاع آئی کہ ایک روڈ ایکسیڈنٹ تھا جس کی وجہ سے یہ اموات ہوئی ہیں. تو ان کے جو فنگر پرنٹس تھے ان کا پرابلم تھا، تو پاکستانی کونسل جنرل نے انصار برنی صاحب کی اس ریکویسٹ پہ یہ اطلاع ایک لیٹر کے ذریعے، ایک آفیشیل لیٹر کے ذریعے دی کہ ان ڈیڈ باڈیز کے جو فنگر پرنٹس ہیں وہ دوبارہ ہو چکے ہیں اور یہ کام انڈر پروسیس ہے. اٹ مینز اگر وہ انڈر پروسیس ہے تو ظاہر ہے ان کے پروسیس کا بھی اپنی طریقہ کار ہے کہ وہ اس میں کتنا ٹائم لگاتے ہیں، کیا کرتے ہیں، لیکن بہرحال یہ توقع ضرور کی جا رہی ہے کہ آئندہ چند دن تک وہ ڈیڈ باڈیز پاکستان پہنچ جائیں گی. جی مدثر اقبال صاحب، جب کوئی بھی آپ ظاہری بات ہے دیکھتے ہیں معاشرے میں کہ لوگ ڈیڈ ہو جاتے ہیں مختلف ممالک میں، جو یہاں سے ظاہری بات ہے وہ روزگار کے سلسلے میں جاتے ہیں، تو وہ ڈیڈ باڈی آنے میں کتنے دن لگ جاتے ہیں؟ کیا دیکھتے ہیں آپ جو ہے وہ اس بارے میں کیا ہونا چاہیے؟ سر جیسا کہ ملک صاحب، جیسا کہ ظہیر صاحب نے بات کی کہ ہر ملک کا اپنا قانون ہوتا ہے، ہر ملک کا اپنا جو ہے وہ دستور ہوتا ہے، ایک فارن پالیسی ہوتی ہے جس کے مطابق انہوں نے چلنا ہوتا ہے. اور اس میں جو یہ واقعہ ہے اس کی جتنی بھی، پہلے تو ہمیں اس کے اوپر کنڈولنس ہم فیملی کے ساتھ کرتے ہیں، اظہار تعزیت کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم اس بات کی مذمت کرتے ہیں کہ ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ اس کی رسپانسیبل ہے. ہم کسی ٹرسٹ کے اوپر اس کا الزام نہیں ٹھہراتے، ہم کسی بھی کمیونٹی کی جو ایک آرگنائزیشن بنی ہوئی ہے اس کے اوپر نہیں الزام ٹھہراتے. ہماری گورنمنٹ جو کہ یہ ایک مینڈیٹ لے کر آئی تھی کہ ہم جو اپنا پاکستانی ڈایاسپورا ہے ہم ان کو رائٹس دیں گے، انہوں نے 4 سالوں کے اندر کیا کیا ان کے لیے؟ ہمارے پاکستانی تقریباً 90 لاکھ سے زائد پاکستانی فارن کنٹریز میں رہتے ہیں. پاکستانی ڈایاسپورا جو ہے وہ 9 ملین سے زائد فارن کنٹریز میں ہے. اس کے علاوہ جو یورپین کنٹریز ہیں اس میں جو ان کی تعداد ہے وہ ہاف ہے. ٹھیک ہے جی، 9 ملین کی جو ہاف تعداد ہے وہ ان یورپین کنٹریز کے اندر ہے. پاکستان جو ہے انہیں کیا چاہیے، جو ہماری گورنمنٹس ہیں ان کو کیا چاہیے ہوتا ہے؟ ان کو چاہیے ہوتا ہے ریمیٹینسز. ٹھیک ہے، یہ صرف فوکس کرتے ہیں ریمیٹینسز کے اوپر. ان کا اس چیز سے کوئی غرض نہیں کہ کون مر رہا ہے، کس کی وہ کس حالت میں رہ رہا ہے. اسپیشلی جو ہمارے یہاں سے اسٹوڈنٹس جاتے ہیں ان کی وہاں پہ کیا کنڈیشن ہے. جو ہمارے اس طرح کے امیگرینٹس جن کی جو وہاں پہ ڈیتھ ہو جاتی ہے ان کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے، بالکل اس کے بارے میں نہیں سوچا گیا. تو میں اس کے حوالے سے جو ہمارا جو وہاں پہ کونسلیٹ ہے، ہماری جو ہائی کمشنر ہے وہاں پہ حمیرہ حسن صاحبہ، ہمیں ان کو بھی اس چیز کا رسپانسیبل ٹھہرانا چاہیے کہ ہمارا جو فارن سروسز ہے، جو ہمارا ایک ڈپارٹمنٹ ہے، ہماری جو ایک منسٹری ہے، وہ اس کے حوالے سے کیا کر رہا ہے. ہم سر بات کریں ہمارا جو حال ہے نا، پیچھے جو پچھلی گورنمنٹ کے ساتھ پچھلی گورنمنٹ میں ہوا تھا، ہمارے جو پرائم منسٹر جب امریکہ کے اندر گئے تھے تو ان کی وہاں پہ جب پینٹ اتار لی گئی تھی، یہی واقعہ ان کے جو ایک ایکٹر ہے، انڈین ایکٹر ہے، اس کے ساتھ ایسا واقعہ ہوا کہ سیکیورٹی والوں نے ایئرپورٹ کے اوپر اس کو روک لیا تو پورے انڈیا کے اندر بھوچال مچ گیا تھا. ٹھیک ہے،
ہمارے ہاں سر انسانیت کی کوئی قدر نہیں ہے. ہمارے ہاں ہماری گورنمنٹس جو ہیں وہ صرف پیسہ دیکھتی ہیں, ریمیٹنسز کو دیکھتی ہیں. ٹھیک ہو گیا, آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا. مدثر اقبال صاحب, ایک کمرشل بریک ہے, کمرشل بریک کے بعد دوبارہ سامنے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. تب تک کمرشل. جی Stay tuned. We'll be right back. پاکستان اپنے پیاروں کو پیسے بھیجیں اور بینک الفلاح کی 750 سے زائد برانچز میں سے کسی بھی برانچ سے پیسے بآسانی وصول کریں اور ساتھ ساتھ جیتے قیمتی انعامات. بینک الفلاح, the way forward. پاور اپنی مرضی چلا لے, خیال رکنے کا دل سے نکال لے. پاور اپنی مرضی چلا لے, چراغ جلتا ہے اب تیرے ہاتھ میں. رکنا ہے کیسا جب یو پاور ساتھ میں, باجو ہٹ نہ دبا سن بازی یہ. پاور اپنی مرضی چلا لے, لائف کو 4 چاند نکال لے. نکھر جا بدل دے آجا اب تو قدم لے لے. تیری باری کچھ کر گزر جا, ملیں گے جو سلے اب تجھے سب اپنی سوچ سے بھی آگے. پاور اپنی قسمت تیرے ہاتھ میں, ایک دفعہ جو تو کر لے رات دے. پاور اپنی مرضی چلا لے, پاور اپنی مرضی چلا لے, خیال رکنے کا دل سے نکل لے. پاور اپنی مرضی چلا لے, چراغ جلتا ہے اب تیرے ہاتھ میں. پاور اپنی مرضی چلا لے, خیال رکنے کا دل سے نکال لے. پاور اپنی مرضی چلا لے. پاور ہے اپنی مرضی چلا. Powered by Ufone 4G. اگر آپ طرح طرح کے معالجوں سے علاج کروا کر مایوس ہو چکے ہیں تو مایوسی چھوڑیے, کیونکہ صحت اور تندرستی کا خزانہ حیات دواخانہ آپ کو دیتا ہے ہر طرح کے علاج کی مکمل گارنٹی, جہاں پر ہر قسم کی بیماریوں کا تسلی بخش علاج. اور ہاں, موٹاپے سے مکمل نجات حاصل کریں, وہ بھی چند روز میں. اپنا وقت اور پیسہ بچائیں, صرف حیات دواخانہ آئیں. یاد رکھیے, حکیم صاحب ہر روز صبح 8 بجے سے رات 8 بجے تک مریضوں کا فری چیک اپ کرتے ہیں. Address: Satellite Town Chowk, Main Road, Sargodha. Contact number 0321 125 0125 and 0304 111 2020. پاکستان اپنے پیاروں کو پیسے بھیجیں اور بینک الفلاح کی 750 سے زائد برانچز میں سے کسی بھی برانچ سے پیسے بآسانی وصول کریں اور ساتھ ساتھ جیتے قیمتی انعامات. بینک الفلاح, the way forward. منڈی بہاؤدین کی سب سے معروف اور پرانی دکان حاجی اسلام دین مونگ پھلی والے. بیرون ملک کے لیے اعلیٰ کوالٹی کا چلغوزہ اور پستہ بھی دستیاب ہے. ہمارے ہاں ملتے ہیں ہر قسم کے اعلیٰ کوالٹی کے مربع جات, مسالہ جات, پاکستان کی سب سے اعلیٰ کوالٹی کی مونگ پھلی, ریوڑی اور دیگر ڈرائی فروٹ. نکاح اور دیگر تقریبات کے لیے بنے بنائے پیکٹس بھی دستیاب ہیں. اگر آپ اپنے پیاروں کو بیرون ممالک اعلیٰ کوالٹی کا چلغوزہ بھجوانا چاہتے ہیں تو آپ کا انتخاب ہونا چاہیے صرف حاجی ملک اسلام دین مونگ پھلی والے, کیونکہ ہمارے پاس ملتا ہے منڈی بہاؤدین میں سب سے اعلیٰ کوالٹی کا چلغوزہ. پروپرائٹر حافظ محمد رضوان, حافظ وائل حسان, حاجی ملک اسلام دین مونگ پھلی والے, فوارہ چوک, صدر بازار, منڈی بہاؤدین. برائے رابطہ 0546 50 56 62, 0333 844 18 14, 0333 583 34 50. کووڈ سے بچاؤ کے لیے مکمل ویکسینیشن کرائیں. This public service message is brought to you by Getz Pharma. اکھیوں کے نارے ڈوبے ہیں ستارے, اشک ڈھلے نہ ڈھلے. ہاں میری زندگی تو یہ نہیں ہے جو تجھ سے جدا کر دے. میں تیرے نال رہنا, ہاں رہنا, میں رب نو گواہ کر کے. مولا وے جب تو ہی تو ہے, پھر یہ کیوں آنکھ میں آنسو ہے. پیار ہے جب تیرا جلوہ, پھر جدائی. ان کہی کہانیوں میں سے ایک کہانی جس میں 2 ہیلتھ کیئر پرووائڈرز نے کووڈ کے مریضوں کی جان بچانے کے لیے اپنی جان کی بازی لگا دی. Getz Pharma thanks our heroes. Brought to you by Getz Pharma.
Let's Pharma. मायूस और नाउमीद हजरात के लिए पैगाम शफा हयात दवाखाना रजिस्टर्ड, जहां बे औलादी का 100% कामयाब इलाज किया जाता है। आसाबी कमजोरी, बांझपन, शुगर, ब्लड प्रेशर, हेपेटाइटिस, मोटापा और इसके अलावा तमाम बीमारियों का मुकम्मल शाफी इलाज किया जाता है। तो सिर्फ एक बार आएं और मुकम्मल इलाज पाएं। हयात दवाखाना रजिस्टर्ड, क्योंकि तमाम बीमारियों का एक ही शफाखाना, सिर्फ हयात दवाखाना रजिस्टर्ड। एड्रेस सेटेलाइट टाउन चौक, मेन रोड, सरगोदा। कॉन्टैक्ट नंबर 0321 125 0125 and 0304 111 2020. Welcome back after the commercial break. वेलकम बैक सामीन, आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ FM 107 और प्रोग्राम है फ्लैशपॉइंट। मैं हूं आपका मेज़बान, आपके साथ मलिक रऊफ़, और हम बात कर रहे हैं मंडी बहाउद्दीन का गांव चिरुंड। उसकी 4 डेड बॉडीज स्पेन बार्सिलोना में 1.5 माह से जो है वो फंसी हुई हैं। प्रोग्राम को बार बार आपसे गुजारिश कर रहा हूं कि हुकाम बाला तक पहुंचाएं। जो फेसबुक पर देख रहे हैं वो शेयर करें, आगे पहुंचाएं, और आवाज़ ये जो है वो ऐवानों तक पहुंचनी चाहिए, ताकि जो है वो डेड बॉडीज़ जो हैं वो जल्द अज जल्द जो है वो पाकिस्तान वापस पहुंच सकें। जी नज़ीर नाई साहब बात कर रहे थे, वो सुना रहे थे जो पूरी कहानी है, वो थोड़ा सा उसको जारी कीजिएगा। शुक्रिया मलिक साहब। मलिक साहब, बात असल में ये है कि जब तक कोई, मेरा ख्याल कहता है कि किसी चीज़ का ऊपर से मंजर ना बताया जाए, उस वक्त तक जो है ना वो बात शायद आम लोगों को तो नहीं ना पता। आम लोगों को, हम तो चलो ये सोशल मीडिया के साथ भी अटैच है, मीडिया के साथ भी अटैच है, और हमारा राब्ता जो है ये जो NGOs काम कर रही हैं, और बिलखसूस ओवरसीज़ फोर्ट, और इसके अलावा भी कुछ जो तंजीमें हैं वो जो काम कर रही हैं, हमारा उनके साथ राब्ता है। तो सर जी, बात हो रही थी कि यहाँ पर जो है ना ये नौजवान जो है ना मंडी बहाउद्दीन का, जब ये देखता है ना कि सामने वाले ने एक कोठी बना लिया है, तो वो भी चाहेगा कि वो भी कोठी बनाए। चांदी के बच्चे के साथ भी हुआ, वो जाके चला गया, फिर वो उधर पहुंच गया। उसके बाद क्या हुआ, उन्होंने फिर अपना दूसरा बच्चा, वो भी अपने भाई को देखते हुए, वो भी जनाब इसी रास्ते, जहाँ पे ये समझ लें कि कोई जिंदगी की भी कोई जमानत नहीं है, इसी रास्ते पे होता हुआ, वो भी पता नहीं कितने अरसे में शायद वो भी पहुंचा वहां पे बार्सिलोना में। तो पिछले कोई 10 से 11 साल से वो भी वहां पे है। लेकिन बदनसीबी लोग भी देखिए कि इतना अरसा 18 साल गुजरने के बाद जब ये गया था, तो उस वक्त इसके वालिद अहमद खान मरहूम, जिनका अभी कोई अपने बेटे के मरने से कुछ 10 दिन पहले उनका भी इंतकाल हो गया, वो भी बेचारा उनके इंतजार में उसकी भी आंखें सफ़ेद होगी। 18 साल का लंबा इंतजार करते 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 वो भी जो दुनिया छोड़ गया। तो ये 18 साल में उन्होंने कोई वहाँ पे कोई तब्दीली नहीं की, मुकद्दर में नहीं लिखा था, वो कोई स्टैंड नहीं हुए, उन्होंने कुछ वहाँ पे बनाया नहीं है। बस यही है कि वो अपना वक्त गुजार रहे हैं, और पिछली फैमिली जो है ये भी मजदारी करके अपना टाइम पास कर रही है। कोई तब्दीली भी नहीं आई, और वे फैमिली भी जान छोड़ गई। तो बात ये हो रही थी कि ये जो है एक हादसा इनके साथ हुआ। तो जब ये हादसा हो गया, पता चल गया, ये पहले सर मलिक साहब आप नोट फरमाना, ये जो हादसा हुआ है ना, ये 3 नवंबर को हुआ है। ये 3 नवंबर को हुआ है। फिर ये ओवरसीज़ फोरम जो है इस पर कोशिशें करते रहे। तो उसके बाद कई और लोग, चिरुंड के एक ज़ैगब अब्बास साहब हैं, और एक और दोस्त का नाम शायद मैं अब भूल गया हूँ, उन्होंने ये उनसे कहा, ये एम्बेसी को भी ऑफर की, ओवरसीज़ फोरम वालों को भी कहा कि अखराजात के हवाले से जो है, ये चूँकि नसर अब्बास जो हैं ये चिरुंड के रहने वाले हैं, चिरुंड के वो जो ज़ैगब अब्बास गवर्नर साहब हैं, उन्होंने और उनके साथ एक और वहाँ के दोस्त हैं, उन्होंने ये कहा कि हम जो है ना इसके जो अखराजात हैं
वो बेशक अगर हम पैसे नहीं देना चाहते तो हम अपने तौर पे भी इसको कर सकते हैं। ओवरसीज फोरम इस हवाले से भी अपने उसने भी बड़े खुले दिल का मुजाहरा किया। उन्होंने कहा कि जितने भी पैसे खर्च होंगे हम इन पे लगा के उनको पाकिस्तान। अच्छा नज़ीर अहमद नईम साहब, यहाँ पे एक मेरा सवाल है, आपने ओवरसीज फोरम का जो है वो नाम लिया, शायद रज़ा रंजन साहब बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। ओवरसीज फोरम भी बहुत जो है वो अक्सर देखते रहते हैं हम सोशल मीडिया पे, उनका जो है वो काम उसको सराहते हैं। एक ज़मीन का कोई मसला था जी या खोखरा का, तो वो जो है उन्होंने मतलब है कोशिश की, तो काफ़ी मैंने देखा कि उन्होंने स्ट्रगल की इसके लिए, तो वो ज़मीन का मामला जो है वो हल होने जा रहा है। तो क्या वजह है कि उन्होंने जो है वो इस मामले पर इतना ज़्यादा फोकस नहीं किया जितना वो ज़मीन वाले मामले पे उन्होंने फोकस किया, जबकि ये तो एक बहुत ही अहम इशू था कि स्पेन बार्सिलोना में वो ओवरसीज़ फोरम के सरबराह हैं, चेयरमैन हैं, तो अगर वो डेड बॉडीज़ जो हैं वो लाने में वापस जो है वो किरदार अदा नहीं करते, तो ज़मीन का मामला तो इतना मतलब है अगर 2 दिन बाद भी हो जाता तो इतना इशू नहीं था जितना वो डेड बॉडीज़ जो हैं वो इतने अरसे से वहाँ पे मतलब है 2 माह तकरीबन 1.5 माह हो चुका है कि वहाँ पे पड़ी हैं। तो इस मामले पे उन्होंने इतना ज़्यादा फोकस क्यों नहीं किया? सर यहाँ पे मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, जनाब शायद रज़ा रंजन साहब जो हैं, मेरी इनसे 2 मुलाकातें। पहली मुलाकात जब ये अच्छे होनहार स्टूडेंट्स को जो हौसला अफजाई के लिए ये फंक्शन किया करते थे, तो एक दौर में मैं भी प्राइवेट स्कूल मैनेजमेंट एसोसिएशन का सेक्रेटरी जनरल था, तो इन्होंने ये प्रोग्राम करना था। मेरी पहली मुलाकात जनाब शाद रजा साहब से उस दिन हुई, और फिर एक दिन मैं इनके प्रोग्राम में गया जिसमें ये लावारस बच्चियों की, यतीम बच्चियों की, या जो बंदे अफोर्डेबल नहीं है उनकी बच्चियों की शादियां ये करवाते थे। इनका प्रोग्राम था सुभान अल्लाह मैरिज हॉल में, मेरे साथ चौधरी मेहदी खान गोंदल साहब भी थे। तो 2 मुलाकातें हैं मेरी। तीसरी मुलाकात मेरी इनके साथ टेलीफोन पे मेरी बात पिछले दिनों हुई, जब ये इशू चुरंड वाला ये खड़ा हुआ, तो जब ये पहली वीडियो जहाँ पे जो मलक रऊफ साहब आपने ही जो है ना उसको ब्रेक किया, तो उसी से सुन के मुझे भी पता चला। फिर मैं अगले दिन वहाँ पे पहुंचा, उसके बाद फिर मैंने शायद रज़ा रंजन साहब से भी रब्ता किया। उन्होंने भी कमाल शख्स का मुजाहरा करते हुए फौरी तौर पे एक जो है ना वो पाकिस्तानी कम्युनिटी के जो प्रेसिडेंट ओवरसीज फोरम के जो सदर हैं बार्सिलोना में सिकंदर गोंदल साहब, उनसे कहा कि आप जो है ना इनको ये सारा सिलसिला जो अब तक की जो है इस पे होने वाली जो काम है उनके बारे में बताया। तो उनका एक ऑडियो पैगाम आया, उसमें उन्होंने बताया कि हुआ क्या है। उसमें उन्होंने बताया था कि ये जो डेड बॉडीज है स्पेन के कानून के मुताबिक अगर ये 90 घंटे में इनके फिंगरप्रिंट हो जाए या इनका पोस्टमार्टम हो जाए तो फिर उस पर आगे प्रोसीडिंग जारी रहती है। लेकिन ये चूंकि 90 घंटे में ये इसका जो पोस्टमार्टम है वो नहीं हुआ, ना इसके फिंगरप्रिंट हुए हैं, तो इसलिए बकौल सिकंदर गोंदल साहब के स्पेन के कानून के मुताबिक मुल्क से क्या वो डेड बॉडीज जो हैं उस शहर से भी बाहर नहीं ले जाई जा सकती। तो जब ये मैंने सुना उनका, तो फिर ऑडियो के आखिर में जो सिकंदर गोंदल ने जिस बात यहाँ पे सर मेरी बात मुकम्मल हो जाएगा, एक क्वेश्चन है ना, फिर आगे आप लेके चलिएगा ना कि यहाँ पे जो मतलब है उन्होंने कह दिया कि डेड बॉडीज जो हैं वो बाहर भी नहीं निकल सकती हैं, इसमें कोताही किसकी है? सर मैं उस तरफ भी आता हूँ। तो ये मैंने जो जब सुना कि उन्होंने आखिर में जो है ना अपना पैगाम इस बात पे खत्म किया कि अब ये पता चला है वहां का जो महकमा सेहत है वो ये कह रहा है कि इन 4 डेड बॉडीज को कोरोना है। उसके बाद एक लेटर सामने आया, उस लेटर में उन्होंने कहा कि ये इनको आग लगी है। एक लेटर जो जारी किया गया, जो लिखा गया अदालत नंबर 15 को, उसमें इन्होंने लिखा कि ये एक आग लगी है जिसकी वजह से ये मौतें हुई हैं। उसमें कहीं पे कोरोना का जिक्र नहीं था। तो इन सारी चीजों को अगर हम देखें तो जब ये मैंने सुना कि उन्होंने कहा कि फिर मैंने उनसे कहा कि उन्होंने कहा कि ये लाशें जो हैं ये यहाँ पर बार्सिलोना में दफन की जाए, उसके हवाले से वो सिकंदर गोंदल साहब कहते हैं कि मैंने एम्बेसडर साहब को
یہ بھی کہا اپنے پیغام جو انہوں نے آڈیو بھیجا تھا اس میں انہوں نے کہا کہ جناب ہم نے پھر امبیسی کو کہا کہ ان کے کفن دفن کا یہاں پہ اس کے بھائی کو اعتماد میں لے کے یا یہ بات کی کہ ٹھیک ہے آپ یہاں پہ کفن دفن کا انتظام کریں. اور وہاں پہ جو ہے وہ بتا رہے تھے کہ 22 سے 23 ہزار یورو جو ہے ان کے دفن کفن پہ جو ہے وہ اخراجات تھے. جی نذیر احمد ناجی صاحب کی بات جاری رہے گی. ایک کمرشل بریک ہے, کمرشل بریک کے بعد دوبارہ جو ہے وہ یہ جو پھنسی ہوئی ہیں اسپین میں 4 پاکستان کی چرونڈ کا جو پاکستان کا گاؤں ایک چرونڈ ہے منڈی بہاؤدین کا گاؤں, تو اس پہ بات ہم جاری رکھیں گے. جی کمرشل بریک کے بعد دوبارہ آپ سے معذرت ہے. Stay tuned. We'll be right back. ہر وقت میں آپ کی بینکاری ضروریات کو پورا کرنے کے لیے یو مائکرو فائنانس بینک پیش کرتا ہے اسلامی بینکاری کی سہولت, جہاں آپ کو ملے شرعی اصولوں کے مطابق مختلف حلال سرمایہ کاری کے مواقع اور لین دین کے شفاف اصولوں پر مبنی خدمات جو دے آپ کو سکون قلب کا. یو بینک اسلامک بینکنگ, سکون قلب کا. اگر آپ بھی رہنا چاہتے ہیں فیشن میں ان, تو چلیں آئیں دور فیبرکس اینڈ ٹیلرز پر. یہاں نئے موسم کی مکمل مردانہ ورائٹی مناسب ریٹ پر دستیاب ہے اور برانڈز اتنے کہ ہر کوئی خریدنے کو جی چاہے. شاہ سوار سوٹنگ, چاولہ کلیکشن, گریس فیبرکس انٹرنیشنل, کاٹن ورسا, ایڈمانی مینس ویئر, الکرم, رواج کلیکشن, گل احمد, سارا فیبرکس انٹرنیشنل, رشید ٹیکسٹائل, چیئرمین لٹھا, کرنڈی, بوسکی اور مردانہ کرتا کی بے شمار ورائٹی. شادی بیاہ کی مکمل فیشن رینج اور پارٹی ڈریسز کے لیے آج ہی تشریف لائیں. سلائی کا معیار آپ کے ذوق کے عین مطابق. دور فیبرکس اینڈ ٹیلرز, کچہری روڈ, نزد بینک الفلاح, منڈی بہاؤدین. 033380122411. اگر آپ انگلش سیکھنے کے خواہش مند ہیں یا کرنا چاہتے ہیں آئلٹس, پی ٹی ایکڈیمک اینڈ UKVI A1 لیول, B1 لیول, B2 لیول, PTE ہوم, انٹرمیڈیٹ انگلش, گریجویشن انگلش, اسپوکن انگلش کورس, انگلش گرامر کورس, ہم لگائیں گے آپ کی انگلش کا گارنٹی کے ساتھ کامیابی کا بیج, جس سے آپ فر انگلش بول سکیں گے. کوالیفائڈ اسٹاف, گارنٹی آئلٹس ریزلٹ. افتتاح کی خوشی میں 20% ڈسکاؤنٹ. زوہا ایجوکیشنل ہب, 3rd فلور, ربی سینٹر, بالمقابل پرانا DSQ ہاسپٹل, جے روڈ, منڈی بہاؤدین. فار کنٹیکٹ 05462797, 0340624297, 0348431280. ہدیہ میڈیکل کمپلیکس اینڈ ڈائلائسس سینٹر. اب آپ کو لاہور یا اسلام آباد جانے کی ضرورت نہیں. اب آپ کے شہر منڈی بہاؤدین میں ڈاکٹر محمد فاہد غوری یورولوجسٹ شام 5:30 بجے سے 8:30 بجے تک بذریعہ لیزر گردہ مثانہ غدود کا آپریشن بغیر چیرے کے کریں گے. نیز گردے واش کرنے والی نالی انتہائی مناسب ریٹ پر ڈالی جاتی ہے. پیشاب میں خون آنا, بار بار پتھری بننا, مردانہ بانجپن کا تسلی بخش علاج کیا جاتا ہے. ڈاکٹر نشرا نشاد, چائلڈ اسپیشلسٹ, بچوں میں سوکھڑا پن, ہڈیوں کی کمزوری, خون میں کمی, بھوک نہ لگنا, پیدائشی شوگر, نمونیا, ٹائیفائڈ جیسی بیماریوں کا علاج کرتی ہیں. اس کے علاوہ ڈاکٹر امائمہ فاروقی, فزیو تھراپسٹ, ہڈیوں, جوڑوں, گھٹنوں, پیٹھ کا درد, عرق النساء, پیدائشی معذوری کا تسلی بخش معائنہ اور علاج کرتی ہیں. ڈاکٹر عائشہ یاسین, کلینکل سائیکالوجسٹ, ڈپریشن, گھریلو ناچاکی, اداسی, بے چینی, خوف, غم اور بے ہوشی کے دورے جیسے مسائل کا علاج کرتی ہیں. ہدیہ میڈیکل کمپلیکس, نزد ڈاخانہ روڈ, منڈی بہاؤدین. 0546513686, 0546513681, 0337751386. ہاں جی, منڈی بہاؤدین آ گیا ہے. کون کیا کیا کھائے گا؟ میں چکن پکوڑا 7 ادرک والی چائے. میں گرما گرم فش 7 مسالے والی چائے. اتنی ورائٹی کے لیے تو ہمیں مختلف ہوٹلوں کی خاک چھاننی پڑے گی. یار ایک آئٹم بتاؤ. ٹینشن ناٹ میری جان, اس کا حل میرے پاس موجود ہے. واحد ٹی پوائنٹ, جہاں پر ملتا ہے چکن پکوڑا, فش, کھیر, اسپیشل گڑ والی چائے, اسپیشل زعفران چائے, چپس, اسپیشل ادرک گڑ چائے, اسپیشل مسالہ گڑ چائے, اسپیشل الائچی گڑ چائے, کافی, سبز چائے, کہوا, پشاوری کہوا, گرین ٹی, اور تو اور سونے اور چاندی کے ورک والی چائے بھی ملتی ہے. واحد ٹی پوائنٹ, پھالیا روڈ, پنجاب سینٹر, منڈی بہاؤدین. پروپرائٹر عبد الواحد. 0341 7629 328. محمد عابد. 0334 491 1288.
Amazon's International Migration and Education Consultancy. کامیابی کا پہلا سال مکمل. اس ایک سال میں ہوئے سینکڑوں طالب علم ہماری خدمات سے مستفید. Student Visa, Dependent Visa, Immigration, PTE, IELTS, Spoken English, Duolingo, ELLT. خوشخبری, بیرون ملک جانے والے اسٹوڈینٹس اور پروفیشنلز اب بغیر آئلٹس کے جا سکتے ہیں. England, Australia, Canada, امریکہ, سویڈن, فرانس, Italy, Norway, Hungary. چائنا اور یوکرائن جانے کے لیے ہماری خدمات حاصل کریں. منڈی بہاؤدین میں PTE اور IELTS کروانے والا شاندار نتائج کا حامل واحد ادارہ. Amazon's PTE and IELTS مارننگ اینڈ آفٹرنون کلاسز. خوشخبری, اب وکلا حضرات بھی بغیر آئلٹس کے انگلینڈ سے LLM کم سے کم بجٹ میں کر سکتے ہیں. رابطہ نمبر 0340 67 40 742. واٹس ایپ +61 4244 83603. فرسٹ فلور, ارشد پلازا, نزد خوشحالی بینک, چیما چوک, منڈی بہاؤدین. پاکستان اپنے پیاروں کو پیسے بھیجیں اور بینک الفلاح کی 750 سے زائد برانچز میں سے کسی بھی برانچ سے پیسے بآسانی وصول کریں اور ساتھ ساتھ جیتے قیمتی انعام. بینک الفلاح, the way forward. میں عائزہ خان. آپ میری کامیابی کی وجہ جاننا چاہتے ہیں. میرا جواب ہے اعتماد, جسے حاصل کرنا ہے بہت مشکل. اعتماد میرے فینس کا مجھ پر, اعتماد میرے پیرنٹس کا ان کی بیٹی پر, اپنی روایات پر, سب سے بڑھ کر میرا خود پر اعتماد. اور مجھے یہ اعتماد دیا فائزہ بیوٹی کلینک. جس سے بنائی میں نے اپنی پہچان. فائزہ بیوٹی کلینک, پہچانو خود کو. A product by Punya Brothers. Gharnata Future Consultants, Student Consultants, Travel and Tours. Gharnata Student Visa Consultancy. دنیا بھر میں ٹاپ ریٹنگ کالجز اور یونیورسٹیز میں ایڈمیشن کی سہولت. غرناطہ ٹریولز, تمام ایئر لائنز کی ٹکٹوں کی فوری فراہمی. غرناطہ ٹورز, مختلف ممالک کے ٹورسٹ ویزا کی اسپیشل آفرز. غرناطہ فیوچر کنسلٹنٹس, مکمل لیگل پروسیس کے ساتھ آپ کے بچوں کے روشن مستقبل کے لیے ہر قدم آپ کے ساتھ. شاندار روایات کے امین. غرناطہ فیوچر کنسلٹنٹس, آپ کا بہترین انتخاب. غرناطہ فیوچر کنسلٹنٹس, پرانا رسول روڈ, نزد غوثیہ مسجد, منڈی بہاؤدین. فار کانٹیکٹ 0546 509574 up to 5. ضروریات زندگی کی تمام چیزیں ایک ہی چھت کے نیچے. کہتے تو سبھی ہیں لیکن لال مارٹ نے کر دکھایا. منڈی بہاؤدین اور گرد و نواح کے لیے خوشخبری. لال مارٹ, ستسرا چوک, منڈی بہاؤدین آپ کے لیے لایا کراکری, ٹوائز اور موبائل ایسیسریز پر 20% ڈسکاؤنٹ. اس کے علاوہ پرفیوم اور گروسری کی تمام ویرائٹی دستیاب ہے. فوڈ لورز کے لیے سویٹس اینڈ بیکرز کی بے شمار ویرائٹی, اصلی دیسی گھی سے تیار شدہ مٹھائیاں اور بسکٹس منڈی بہاؤدین میں پہلی مرتبہ. واٹس ایپ پر گروسری کی فری ہوم ڈیلیوری کی سہولت بھی موجود ہے. پیزا, برگر, شوارما اور فاسٹ فوڈ کی بے شمار ویرائٹی, وہ بھی زبردست ڈیلز کے ساتھ. ایسی سستی اور معیاری ڈیلز کہ کوئی بھی کھائے بغیر نہیں رہ پائے گا. مزید معلومات اور فری ہوم ڈیلیوری کے لیے ابھی کال کریں. کانٹیکٹ 0546 571 اور 0347 145 333. پاکستان کا بہترین برانڈ قمر چائے, اب ہوگی انعامات کی برسات قمر چائے کے ساتھ. جی ہاں, قمر چائے لایا اپنے صارفین کے لیے ہر 15 دن بعد 100 قیمتی انعامات جیتنے کا شاندار موقع. بمپر پرائز, عمرہ پیکج, موٹر سائیکل, فریج, LCD اور دیگر بے شمار انعامات. آج ہی قمر چائے کا کوئی بھی چھوٹا بڑا پیک خریدیں اور اس میں سے نکلنے والے کوپن کارڈ پر موجود 10 ڈیجٹ کوڈ کو اسکریچ کریں اور اپنا نام سٹی کے نام اور 10 ڈیجٹ کوڈ 03004 753333 پر SMS کریں اور لکی ڈرا میں شامل ہو کر ہر 15 دن بعد قیمتی انعامات جیتنے کا موقع حاصل کریں. منتخب ہونے کی صورت میں گفٹ لیتے وقت کوپن کا پاس ہونا ضروری ہے. فراڈ مافیا سے بچیں. قمر چائے کی جانب سے انعامات جیتنے والے خوش نصیب افراد سے کسی بھی قسم کی کوئی رقم موصول نہیں کی جاتی اور صارفین کو کمپنی کے آفیشیل نمبر سے کال آتی ہے. براہ راست
राब्ता फोन नंबर 030411118888। स्टडी ओवरसीज बैरून मुल्क तालीम हासिल करने के लिए हमारी खिदमात हासिल करें आपके रोशन मुस्तकबिल की जमानत के साथ। नो विन नो फी, सिर्फ अपने डॉक्यूमेंट्स जमा करवाएं। स्टडी इन USA, UK, Canada, Hungary, European Cyprus, Turkey, Russia, Romania and more options also available। नीज विजिट वीजा की रहनुमाई या फाइल बनवाने के लिए भी हमसे राब्ता करें। स्टडी ओवरसीज, फर्स्ट फ्लोर मिर्जा मोबाइल, बोर्ड चौटिंगा। फॉर मोर डिटेल्स कॉल और व्हाट्सएप 0321-5100-177 and 0334-9900-177। आओ मैं सुनाऊं तुम्हें कहानी बदलाव की, छोड़ दो फिक्र तुम्हारा चढ़ाव उतराव की, बस एक ब्लिंक में ही सीन अपना बदल दो, जिंदगी को एक ब्रांड न्यू अपडेट दो। बदल गया जमाना इंतजार किस बात का, गिराज में तुम आज व्हील कार पार्क कर दो। बदल लो कार यार चुटकियों में, फिक्र न करो बेकार चुटकियों में। बदल लो कार यार चुटकियों में, फिक्र न करो बेकार चुटकियों में। ना स्कीम ना स्कैम ना स्पैम मेरी जान, गाड़ी को बदलना हो गया है सच में आसान। न भारी बैंक बैलेंस न कैश भारी चाहिए, हर 2 से 3 साल में एक नई गाड़ी चाहिए। बस एक बार को सुजुकी का जो हाथ थामोगे, तुम आओगे पुरानी पे और नई लेके जाओगे। बदल लो कार यार चुटकियों में, फिक्र न करो बेकार चुटकियों में। बदल लो कार यार चुटकियों में, फिक्र न करो बेकार चुटकियों में। सुजुकी आरवी फाइनेंसिंग से आसान एक साथ पर कार खरीदें और हर 2 से 3 साल में कार बदलें, क्योंकि जब वक्त बदल रहा है तो गाड़ी क्यों नहीं। Welcome back after the commercial break. वेलकम बैक सामीन, आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ FM 107 और प्रोग्राम है फ्लैश पॉइंट। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान मलक रऊफ ज़ुबैर और हम बात कर रहे हैं स्पेन बार्सिलोना में जो मंडी बहाउद्दीन के गांव चुरुंड की 4 डेड बॉडीज़ जो हैं वो पड़ी हैं। तो जो पहला पैगाम बार्सिलोना से जो बंदा फोत हुआ उसके भाई ने जारी किया वो मैंने देखा और एक ख़बर ब्रेक की जिस पे थोड़ा सा वो हलचल हुई, लेकिन उसके बाद थोड़ा सा जागने के बाद सभी जो हैं वो दोबारा जो है वो कुछ नहीं कर रहे, कोई बात नहीं कर रहे हैं। ये हालांकि हार्ट इशू है कि मंडी बहाउद्दीन वालों के लिए एक बहुत ही जो है वो चैलेंजिंग काम है। तो वो पैगाम क्या था वो आपको सुनवाता हूँ जी। बार्सिलोना दे विच तत्वान ते भाई है मेरा 2 बच्चे आन, भाभी आई वो फौत हो गया हादसे विच ते मैं 3 तरीक तो लेकर आज 5-6 तरीक हो गई, 4 तरीक है कि मैं आज तक जलील होना पिया कि मेरी कोई बंदा आवाज नहीं सुनने वाला कि मैं कौंसलेट विच भी धक्के लेंदा रहा वां, जांदा रहा वां उत्थे गल वो सीजी साहब यही कहने बेटा हो रहा है काम, ये कर देंगे वो कर देंगे, लेकिन मैनू ना धोखे च रखा है सीजी साहब रामी तो के ना लेदा एक कुड़ी दा नाम है ओदा नाम की मैं ना नहीं जेन च पिया आउंदा, तंजीम ना है ओदा जी ते एगो शाह ने जुल्करनैन शाह कहने जुल्करनैन शाह भी कहता रहा है कि बच्चा परेशान ना हो, काम हो रहा है सीजी साहब कर रहे हैं हो रहा है जब सारा कुछ ना पता ही मैं तो मैंने सीधा दा छड़ दे मैं तो नहीं जानिया मैंने ना चेहरे ना 31 तरीक का आखिरी टाइम है ना मैंने दिता ही 31 तरीक नू एक मैयत जड़ी है तेरी वो बजाई जाए थी ठीक, लेकिन ना फिर अगू जे 31 तरीक आई 31 तरीक के ना अगे मेरे फिर एक नवी कहानी रख छड़ी है। उस तो पहले फिर ने ना क्या वो जड़ा मस्कीन बंदा यार मेरे नाल टुरिया वे जिस मैंने तहत लैके गया वे कि तेरा पुत्र मसला की है मैं बंदे का नाम वाजिया लेना नवीद का इतना काम है कि मेरे नाल हो जाके इतना टुरिया वे कि मसला कितों रुकावट बनी है की वजह बनी और कोई मसला नहीं है। नवीद कोई प्रॉब्लम कोई मसला नहीं, नवीद की वजह तो कोई नहीं है। सारा काम जड़ा वे सीजी इमरान साहब अली साहब जेडे ने उन्हां दा और तंजीम जड़ी है काउंसलेट दे विच जड़ी काम कर दी है उन्हां दा और शाहरी जेडे ने डालडा साहब उन्हां दा कि मैं यही चाहना कि पूरी मंडी बहाउद्दीन दे पूरे बंदे जेडे इत्थे रहंदे ने उन्हां तक इस बंदे गालां कढ़ियां ने। मैं आप नून लीग बंदे उत्थे आन दावत कीती आई उस दिन मैं भी उत्थे जाई इस बंदे मैंने गालां कढ़ियां ने आख्या कि तू मरे तू
क्यों नहीं मरिया जो मर गया वे कैसे तो तिकन ऐसे भी आख्या कि मंडी ब्लैडी फुट ब्लैडी इडियट मंडी इज डॉग मैंने ते भी नहीं पता मैं आके मैं पढ़ गया बंदा मैं किसी को पूछा बे मतलब की है उस मन बंदे दस बे मतलब है वेख लो लोगों के 3 नवंबर ਨੂੰ ਇਹ ਵਾਕਿਆ ਹੋਇਆ ਵੇ तो 5 जनवरी ਅੱਜ ਹੋ ਗਈ ਹੈ मैं दसो मैं किदे को जा की करा पहलो सीजी साहब रहा मैंने पहले दिन आके पुत्र परेशान नहीं होना मैं तो चारे जान दियां उस तो बाद अपन दावत खाते रहे ढोल ढमकिया ना सीजी साहब इमरान साहब जेडे ने जे तो दावत शावत इन्हों दी पूरियां हो रही ने खा रहे ने 31 तरीक वाले दिन 31 तरीक का इन्हें मैंने कही भाई 31 तरीक न एक मैयत जाए दी वो तेरे भाई नासर दी मैं क्या ठीक एक भी मेरी टोल जाए मेरे वास्ते वो भी काफी है तो बाकी 3 जड़ियां मैयत ने 2 बच्चे और भाभी की मैयत जी इतने दफनाई जाए दी मैं क्या ठीक हो गया और 31 तरीक आई है 31 तरीक वाले दिन मैं उत्थे गया वा तो मैंने आख्या बस एक भी नहीं मैयत जानी इत्थे ही दफनानिया ने जी मैं मैयतां वास्ते काउंसलेट गया जे तो काउंसलेट गया मेरे नाल 2-3 मुड़े आन जे तो मैं काउंसलेट अंदर दाखिल ही होया तो ये कुड़ी जेड़ी है तंजीम जेड़ी हो मैंने वेनिया सारी मैंने दी है इमरान तुम आदमी साथ लेके क्यों आया बंदे क्यों नाल लैके आ गया मैं अगू मैं बंदे गल की कि असी भाई सिर्फ मैयत वास्ते आया बा पूछण आया की मसला क्यों है इतना दिन हो गया मैयतां क्यों नहीं जा रही फिर उत्थे नून लीग वालियां दी पार्टी भी आई उत्थे कोई जे तो नून लीग वालियां दी पार्टी भी आई कि अली साहब आए ने अली इमरान साहब उन्होंने तो गल नहीं सुनी उन्होंने मैंने गालां कड्ढन लग पै गालां कड्ढियां ना जिस टाइम मेरे मामा भैनों दी गलियां गालां कड्ढियां ना मेरा भाई मरे ने गालां कड्ढियां ना मैंने भी नाल आख्या इमरान अली साहब ने कहा कि तू क्यों नहीं मार गया नाल 3 नवंबर ਨੂੰ ਵਾਕਿਆ ਹੋਇਆ ਵੇ 2 ਤਰੀਕ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਮੈਨੇ ਬੁਆਂਦੇ ਜੁਆਂਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਕਦੀ ਉਹ ਮਲਾਜਲਾਲ ਕੁਰਾਨ ਵਾਲਿਆਂ ਕੋਲ ਲੈ ਗਏ ਹਨ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਜਾਂ ਪੁਲਿਸ ਥਾਣੇ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਕਾਉਂਸਲੇਟ ਵਾਲੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੇ ਤੇ 2 ਤਰੀਕ ਹੋਈ ਹੈ 2 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਾਉਂਸਲੇਟ ਆਇਆ ਵਾਂ ਇਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਆਖਿਆ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਮੈਂ ਬਹਿ ਰਿਹਾ ਜੱਟ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਵੇ ਮੈਂ ਥੱਲੇ ਆਇਆ ਸਿਗਰਟ ਪੀਣ ਸਿਗਰਟ ਪੀਂਦਾ ਹੀ ਪਿਆ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਘਰ ਗੱਲ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਹੀ ਘਰੋਂ ਗੱਲ ਕੱਟੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਚੌਧਰੀਆਂ ਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ ਵੇ ਉਸ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਵੇ ਕੋਸਾ ਕਿਹਾ ਵੈਸ ਕੀ ਬਣਿਆ ਜ਼ੈਦ ਕੀ ਬਣਿਆ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਭਾਈ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਰੋਜ਼ ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਪੁੱਛ ਗਿੱਛ ਕੇ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸੁਣਾ ਛੱਡਦੇ ਨੇ ਕਦੀ ਕੋਈ ਇਤਨੀ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭਾਈ ਜ਼ੈਗਮ ਮੈਨੇ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੂੰ ਅਵੈਸੁਰ ਆ ਜਾ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਆ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਮਿਲ ਕੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਖਰਚਾ ਆਉਂਦਾ ਜੇ ਉਦੋਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਅਸੀਂ ਜਲਦੀ ਕਰ ਛੱਡਨੇ ਆ ਤੂੰ ਆ ਜਾ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਟੁਰ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮੈਨੂੰ ਕਾਉਂਸਲੇਟ ਵਾਲਿਆਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਿ ਨਵੀਦ ਵਿਡੈਸ਼ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਡੈਡ ਬਾਡੀਆਂ ਰੁਕੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ मैं सवाल करना चाहना उन्होंने बंदे के जेडे मेरी आवाज सुन रहे हैं बराए मेहरबानी प्लीज तो मैंने सवाल का जवाब दे कि एक प्राइवेट बंदा सरकारी काम दे विच किवें रुकावट पा सकता है मैं 3 दिसंबर को अदालत च गया ना तनातोरी वाले नाल ते जाके मैं मैयतां मंगियां ने अगो अदालत वाले आख्या बा फिंगर प्रिंट नहीं अजे आए असीं नहीं लिहाजा दे सकते उस तो बाद अदालत च राबता करते रहे असीं रोज ही तकरीबन अदालत च राबता साडा हुंदा रहा पुछदे रहे बाकी बनिया उन्हें यही आख्या बाजे तक तुहाडे फिंगर नहीं आए तुसीं अपने फिंगर लियाओ 7 तरीक वाले दिन जदों फिंगर आए ने अदालतां विच उदों असां राबता कीता अदालतां विच ते उन्हें आख्या तुहाडे फिंगर आ गए ने तनातोरी वालियां ना को मैयतां लै जाण मैयतां तनातोरीओ लै गया तनातोरी वाले अगों महकमा सेहत हैल्थ वाले ने आख्या बस तुसीं भी सानूं इजाजत दिओ असां मैयतां ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ पाकिस्तान भेजणीਆਂ ने महकमा सेहत वाले ये आख्या कि 6 दिन तो ऊपर टाइम हो गया मैयतां पे आके नहीं जा सकदियां पाकिस्तान 96 घंटिਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਵਾਈ ਲੱਗਣੀ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਉਹ ਲੱਗੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੇ ਫਿੰਗਰ ਪ੍ਰਿੰਟ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੈयद ਜ਼ੁਲਕਰਨੈਨ ਸ਼ਾਹ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲੇ ਨੇ ਪਾਕ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਵਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਤਸੱਲੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਬੜਾ ਹੌਸਲਾ ਦਿੱਤਾ ਨਾ ਨਾਲ 2-3 ਹੋਰ ਬੰਦੇ ਆਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਮਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਚੌਧਰੀ ਇਮਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਤੇ ਅਸੀਂ ਰਲ ਕੇ ਤੇਰੀਆਂ ਬਾਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬੁਲਾਵਾਂਗੇ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਮੇਰਾ ਬੜੀ ਦਾਅਵੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜ਼ੁਲਕਰਨੈਨ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਜ਼ੁਲਕਰਨੈਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਰਾਂ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਤਸੱਲੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਵੀ ਜਾਣਾ ਕਾਉਂਸਲੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਮੇਰਾ ਰਾਬਤਾ ਹੋਣਾ ਇਹਨਾਂ ਆਖਣਾ ਬਾਬਾ ਇਮਰਾਨ ਮੇਰੇ ਦਫ਼ਤਰ 'ਚ ਆ ਜਾ ਕਾਉਂਸਲੇਟ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਂ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਜ਼ੁਲਕਰਨੈਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਸਖਤੀ ਨਾਲ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਮੈਨੂੰ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ 'ਚ ਗੱਲ ਹੋਵੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਕਰਨੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਸ਼ਾਹ ਜੀ
ਨਾਲ ਉਹ ਤਨਜ਼ੀਮ ਬਾਜੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਸੀਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਮਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਥੇ ਨੌਕਰੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਜਹਾਜ਼ ਤੇ ਬਹਿ ਦੂਜੇ ਮੁਲਕ ਤੁਰ ਜਾਣਾ ਵੇ ਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਡੈਡ ਬਾਡੀਆਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਧੱਕੇ ਖਾਂਦਿਆਂ ਰਹਿਣਾ। ਜ਼ੁਲਕਰ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਆਏ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਕੌਂਸਲੇਟ ਵਿੱਚ, ਉੱਥੇ ਅੱਗੇ ਆਏ ਹਨ ਅੰਬੈਸਡਰ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿੰਦੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ ਹੈ, ਸੀਜੀ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਅੰਬੈਸਡਰ ਸਾਹਿਬ ਰਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਅਫਸੋਸ ਕੀਤਾ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਦਾ, اور افسوس کر کے پھر کہندے نے بیٹا توں کس طرح آیا اتنے کنا ٹائم ہو گئی؟ میں انہوں نے دسیا میں نے اتنا ٹائم ہو گیا اس طرح آیا ہوں ڈنکی لا کے۔ انہوں نے کہا ڈنکی کی ہوندی امبیسڈر صاحب پوچھتے ہیں میرے کو، پھر میں انہوں نے ڈنکی دے بارے بھی دسیا جی تے ڈنکی دے بارے دس رہے پھر میں شاہ ذوالقرنین صاحب آندے لوگ ویکھیا بھائی کی آکھ رہے ہیں یا کی پوچھتے ہیں جی امبیسڈر صاحب یہ سوال پوچھنے دے بجائے بیٹا ڈیڈ باڈیاں اسی اپنے لیول تے پوری کوشش کر کے پہنچاواں دے تے جان دیاں بھی، یہ آخر دے بجائے میرے کو امبیسڈر صاحب یہ پوچھتے ہیں کہ بیٹا تو ڈنکی لا کے کیویں آیا؟ ڈنکی ہے کی شاید میڈرڈ میں شاہ محمود قریشی بھی آ رہا 11 تاریخ، میں انہوں کول بھی جاؤں گا اتنے جا کے بھی میں پٹنا بھی پیا، میں پٹاں دا بھی رواں دا بھی انہوں دے اگے بھی اپیل میں کراں گا تے میرے گھر دے بھی پیچھے اج 1 مہینہ ہو گیا وے ذلیل ہوندے پے، روز ہی وہ گلاں روندے پٹدے نے پے کی بننا اجے تک مینوں کوئی گل نہیں لبھی ہے۔ میرے پنڈ دے جنے بھی چودھری نے انہاں کوئی الگ فیصلہ جنے نہیں اٹھایا کہ منڈی دا مڑا وے منڈیا دا ساڈے منڈی دا کام ہے کہ ذلیل ہوندا پیا وے، کسے بھی میرے نال آ کے میرے اگے کھلوتے نہیں ہیں با منڈا ذلیل ہوندا پیا وے آج چلیے دے نال کوئی گل بات کریے پتہ کریے بھائی اتنے دن لگ گیا نے اتنا ٹائم گزر گیا کیوں نہیں ڈیڈ باڈیاں گئیاں؟ کل نوں تساں وی تے اساں وی ساریاں نے مرنا وے، رب نو جان ساریاں دینی ہے، خدا واسطے والی گل جے تے اس دے وچ اگے آ کے میری التجا سنو کہ مہربانی تہاڈی کیا کہ میری گل سنو تے اس گل تے آواز اٹھاؤ میرے نال، جیڑا کونسلیٹ والے نے میرے نال ظلم کیتا ہے نا او دا آ کے تہاڈی برائے مہربانی خدا ناظر رہ آ کے جواب او دا جواب دو یا انہاں نے بس پوچھو بھائی کیوں کیتا نا انج اس تو اگے کسے غریب مسکین دے نال ایندا نہ ہوئے، اگوں کسے نال نہ ہوئے۔ میں وزیر اعظم پاکستان نو بھی کہنا، شاہ محمود قریشی نو بھی کہنا کہ جننے تکن میں انصاف نہیں نہ لگتا انہیں تکن میں اتنے باڈیاں نہیں دفنان دینیاں۔ عمران صاحب سی جی صاحب رہندا ایک کتا مریا وے تو اپنی پارٹیاں وچ میں کہتے روندے پھردے نے میرا کتا مار گیا۔ جی یہ جو پیغام تھا یہ پہلا جاری ہوا جو اس کا بھائی موجود ہے جن کی ڈیتھ ہوئی اور ساتھ بچے اور وائف جو ہے وہ اس کی بھی ڈیتھ ہوگی، تو پروگرام جاری رہے گا، ایک کمرشل بریک ہے اس کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں Stay tuned. We'll be right back. ہاں جی منڈی بہاؤدین آ گیا ہے، کون کیا کیا کھائے گا؟ میں چکن پکوڑا 7 ادرک والی چائے، میں گرما گرم فش 7 مسالے والی چائے۔ اتنی ورائٹی کے لیے تو ہمیں مختلف ہوٹلوں کی خاک چھاننی پڑے گی، یار ایک آئٹم بتاؤ۔ ٹینشن ناٹ میری جان، اس کا حل میرے پاس موجود ہے، واحد ٹی پوائنٹ، جہاں پر ملتا ہے چکن پکوڑا، فش، کھیر، اسپیشل گڑ والی چائے، اسپیشل زعفران چائے، چپس، اسپیشل ادرک گڑ چائے، اسپیشل مسالہ گڑ چائے، اسپیشل الائچی گڑ چائے، کافی، سبز چائے، کہوا، پشاوری کہوا، گرین ٹی اور تو اور سونے اور چاندی کے ورک والی چائے بھی ملتی ہے۔ واحد ٹی پوائنٹ، پھالیا روڈ، پنجاب سینٹر، منڈی بہاؤدین۔ پروپرائٹر عبد الواحد، 0341 7629 328، محمد عابد، 0334 491 1288۔ بوائی سے کٹائی تک کا اجر، مشین سے کڑھائی تک کا ہنر، پیدائش سے پڑھائی تک کا سفر، آمدن سے بچت تک کی فکر۔ یو بینک اسلامک بینکنگ، سکون قلب کا۔ پاور اپنی اپنی مرضی چلا لے، خیال رکنے کا دل سے نکال لے، پاور اپنی اپنی مرضی چلا لے، چراغ جلتا ہے اب تیرے ہاتھ میں، رکنا ہے کیسا جب وہ یو پاور ساتھ میں، باجو ہٹنا تو بات سن آواز یہ، پاور اپنی اپنی مرضی چلا لے، لائف کو 4 چاند لگا لے، نکھر جب بدل دے آ جا تو قدم لے لے، تیری باری کچھ
कर गुजर जा, मिलेंगे जो सिले अब तुझे सब अपनी सोच से भी आगे। पावर अपनी किस्मत तेरे हाथ में, एक दफा जो तू कर ले इरादे। पावर अपनी अपनी मर्जी चला ले, पावर अपनी अपनी मर्जी चला ले, ख्याल रुकने का दिल से निकाल ले। पावर अपनी अपनी मर्जी चला ले, चिराग जलता है अब तेरे हाथ में। पावर अपनी अपनी मर्जी चला ले, ख्याल रुकने का दिल से निकाल ले। पावर अपनी अपनी मर्जी चला ले। पावर है अपनी अपनी मर्जी चला। पावर्ड बाय यूफोन 4G। अगर आप तरह तरह के मुआलिजों से इलाज करवा कर मायूस हो चुके हैं तो मायूसी छोड़िए, क्योंकि सेहत और तंदुरुस्ती का खजाना हयात दवाखाना आपको देता है हर तरह के इलाज की मुकम्मल गारंटी, जहां पर एक मिनट रह गया जिस टाइम ਤੁਸੀਂ इंटरव्यू शुरू किया। मैं चलो 1-2 मिनट सुनाओगे फिर ब्रेक ले लेंगे। फेसबुक पर कोई ना कोई जाना चाहिए। एक ही कीता फेसबुक का इतना ना पता लगे साਡਾ बार-बार है। 321-125-0125 and 0304-111-2020। मॉल ऑफ सरगोधा की शानदार कामयाबी के बाद जेब मार्केटिंग का मंडी बहाउद्दीन में 14 मंजिला इंटरनेशनल स्टैंडर्ड शॉपिंग मॉल, अल असर मॉल ऑफ मंडी बहाउद्दीन। वसी कार पार्किंग। आज ही दुकान बुक करवाएं और कल से किराया हासिल करना शुरू करें। सिंगल और डबल बेडरूम्स के लग्जरी अपार्टमेंट्स, जिनमें होगी वो तमाम सहूलियात जो सिर्फ ख्वाब हो सकती हैं। मजीद मालूमात के लिए साइट ऑफिस विजिट करें। अल असर मॉल ऑफ मंडी बहाउद्दीन, चीमा चौक, फालिया रोड। कॉन्टैक्ट 0330354502 up to 4। मायूस और नाउमीद हजरात के लिए पैगाम शफा हयात दवाखाना रजिस्टर्ड, जहां बे औलादी का 100% कामयाब इलाज किया जाता है। आसरी कमजोरी, बांझपन, शुगर, ब्लड प्रेशर, हेपेटाइटिस, मोटापा और इसके अलावा तमाम बीमारियों का मुकम्मल शाफी इलाज किया जाता है। तो सिर्फ एक बार आएं और मुकम्मल इलाज पाएं। हयात दवाखाना रजिस्टर्ड, क्योंकि तमाम बीमारियों का एक ही शफाखाना, सिर्फ हयात दवाखाना। हयात दवाखाना रजिस्टर्ड। एड्रेस सेटेलाइट टाउन चौक, मेन रोड, सरगोदा। कॉन्टैक्ट नंबर 0321-125-0125 and 0304-111-2020। Welcome back after the commercial break. जी समीन, आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ FM 107 और प्रोग्राम फ्लैश पॉइंट। मैं हूं आपका मेज़बान, आपके साथ मलक रऊफ। ये आपने जो पैगाम सुना, जो बार्सिलोना से जो जिस भाई की डेड होगी और 2 बच्चों के साथ डेड होगी और वाइफ की डेड होगी, उसका भाई वहाँ पे मौजूद है। उसने ये पैगाम जो है वो सोशल मीडिया पे डाला, जो हम तक आप सब तक पहुँचा। तो मैंने ये रेडियो की वजह से जो है कोशिश की है कि वो जो हमारे हुक्मरान हैं, जो हमारा ऐवान बाला है, वहाँ तक ये बात किसी तरीके पहुँच सके और वो डेड बॉडीज़ जो हैं वो पाकिस्तान वापस आ सके। तो नज़ीर अहमद नाजी साहब ने एक चुरुंग जाके वहाँ पे जो उसकी वालदा है, उनकी जो है वो बात एक वीडियो रिकॉर्ड की, तो वो मैं आप तक पहुँचाना चाह रहा हूँ। और आपकी आल पर नाजरीन, इस वक्त हम जिला मंडी बहाउद्दीन के गांव चुरुंड में मौजूद हैं, जहां पर बार्सिलोना दे विच 1 महीना पहले नसर इकबाल और उसकी बीवी बेटे बच्ची जहां बाक हो गए थे। वो मुतासर ख़ानदान के साथ हम मौजूद हैं। साडी इमरान खान नाल अपील है, शाह महमूद कुरैशी ओदे नाल अपील है, निसार बिरानी नाल साडी इल्तिजाए अपील है, साडी अल्लाह वास्ते वाली अपील है, सुन लवो। मेरे बच्चे पाकिस्तान गल दे डेड बॉडी ओदी, असीं बड़े मजबूर आ, 18 सालां दा साडे तो बिछड़े आ। अल्लाह वास्ते वाली गल है, अल्लाह वास्ते वाली गल है। वज़ीरे आज़म पाकिस्तान इमरान खान ओदे अगे अपील है,
شاہ محمود اگے اپیل ہے ساڈی اللہ بار ساڈی یہ سنو فریاد اسی بڑے غریب تے کنگال ہو گئے ہاں جی سامین یہ جو ہے وہ ملک صاحب ایسے میں گل کراں گا اے چیکاں اے کوکاں ادوں نکلدیاں نے جدوں اندر بامبڑ بلدے نے پنجابی دے وچ ظاہری بات ہے جی مقصد بامبڑ اس اس ماں دے اندر جیڑی اگ لگی ہے پچھلے 18 سال تو اے صرف اودی لاش نال ہی بجھ سکدی ہے اودی لاش پاکستان آوے تے اودے بامبڑ ادھر بجھ سکدے جی ایک کمرشل بریک ہے اس کے بعد جو ہے وہ دوبارہ پروگرام کو جاری رکھیں گے Stay tuned. We'll be right back. بوائی سے کٹائی تک کا اجر سے کڑھائی تک کا ہنر پیدائش سے پڑھائی تک کا سفر آمدن سے بچت تک کی فکر یو بینک اسلامک بینکنگ سکون قلب کا ہدیہ میڈیکل کمپلیکس اینڈ ڈائلائسس سینٹر اب آپ کو لاہور یا اسلام آباد جانے کی ضرورت نہیں. اب آپ کے شہر منڈی بہاؤدین میں ڈاکٹر محمد فاہد غوری یورولوجسٹ شام 5:30 بجے سے 8:30 بجے تک بذریعہ لیزر گردہ مثانہ غدود کا آپریشن بغیر چیرے کے کریں گے. نیز گردے واش کرنے والی نالی انتہائی مناسب ریٹ پر ڈالی جاتی ہے. پیشاب میں خون آنا بار بار پتھری بننا مردانہ بانجھ پن کا تسلی بخش علاج کیا جاتا ہے. ڈاکٹر نشرا نشاد چائلڈ اسپیشلسٹ بچوں میں سوکھڑا پن ہڈیوں کی کمزوری خون میں کمی بھوک نہ لگنا پیدائشی شوگر نمونیا ٹائیفائڈ جیسی بیماریوں کا علاج کرتی ہیں. اس کے علاوہ ڈاکٹر امائمہ فاروقی فزیو تھراپسٹ ہڈیوں جوڑوں گھٹنوں پیٹھ کا درد عرق النساء پیدائشی معذوری کا تسلی بخش معائنہ اور علاج کرتی ہیں. ڈاکٹر عائشہ یاسین کلینکل سائیکالوجسٹ ڈپریشن گھریلو ناچاکی اداسی بے چینی خوف غم اور بے ہوشی کے دورے جیسے مسائل کا علاج کرتی ہیں. ہدیہ میڈیکل کمپلیکس نزد ڈاخانہ روڈ منڈی بہاؤدین 0546 513686 0546 513681 0337 7513 منڈی بہاؤدین میں سب سے قدیم اور اعتماد کا واحد نام الاعتماد ریئل اسٹیٹ. اگر آپ خریدنا چاہتے ہیں منڈی بہاؤدین میں زرعی رقبہ مناسب قیمت پر دکان یا کوئی شاندار کوٹھی یا مکان تو آپ کا انتخاب ہونا چاہیے صرف اور صرف الاعتماد ریئل اسٹیٹ خرید و فروخت کا باعتماد ادارہ. کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ آپ دھوکہ دہی اور فراڈ سے تنگ آ چکے ہیں. ہم پر اعتماد کیجیے اور پھر سکون کی نیند سو جائیے. الاعتماد ریئل اسٹیٹ حالیہ روڈ نزد کرسٹل چال منڈی بہاؤدین. ڈائریکٹر وقاص احمد سربندی 0341 1358 982 حاجی انصر جاوید انجم 0321 775 5596. الاعتماد ریئل اسٹیٹ کیونکہ جب کام ہو اعتماد کا تو انتخاب ہونا چاہیے الاعتماد ریئل اسٹیٹ کا. مال آف سرگودا کی شاندار کامیابی کے بعد زیب مارکیٹنگ کا منڈی بہاؤدین میں 14 منزلہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ شاپنگ مال العصر مال آف منڈی بہاؤدین وسیع کار پارکنگ. آج ہی دکان بک کروائیں اور کل سے کرایہ حاصل کرنا شروع کریں. سنگل اور ڈبل بیڈ رومز کے لگژری اپارٹمنٹس جن میں ہوں گی وہ تمام سہولیات جو صرف خواب ہو سکتی ہیں. مزید معلومات کے لیے سائٹ آفس وزٹ کریں. العصر مال آف منڈی بہاؤدین چیما چوک حالیہ روڈ. کانٹیکٹ 0330354502 up to 4. کووڈ سے بچاؤ کے لیے مکمل ویکسینیشن کرائیں. This public service message is brought to you by Gets Pharma. اکھیوں کے نارے ڈوبے ہیں ستارے اشک ڈھلے نہ ڈھلے مولا وے جب تو ہی تو ہے پھر یہ کیوں آنکھ میں آنسو ہے پیار ہے جب تیرا جلوہ. ان کہی کہانیوں میں سے ایک کہانی جس میں 2 ہیلتھ کیئر پرووائڈرز نے کووڈ کے مریضوں کی جان بچانے کے لیے اپنی جان کی بازی لگا دی. Get Pharma, thanks our heroes. Brought to you by Gets Pharma.
मायूस और नाउमीद हजरात के लिए पैगाम शफा हयात दवाखाना रजिस्टर्ड, जहां बे औलादी का 100% कामयाब इलाज किया जाता है। आसाबी कमजोरी, बांझपन, शुगर, ब्लड प्रेशर, हेपेटाइटिस, मोटापा और इसके अलावा तमाम बीमारियों का मुकम्मल शाफी इलाज किया जाता है। तो सिर्फ एक बार आए और मुकम्मल इलाज पाएं। हयात दवाखाना रजिस्टर्ड, क्योंकि तमाम बीमारियों का एक ही शफाखाना, सिर्फ हयात दवाखाना रजिस्टर्ड। एड्रेस सेटेलाइट टाउन चौक, मेन रोड, सरगोदा। कॉन्टैक्ट नंबर 0321 125 0125 and 0304 111 2020. Welcome back after the commercial break. वेलकम बैक सामीन, आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ FM 107 और प्रोग्राम है फ्लैश पॉइंट। आज हम बात कर रहे हैं जो मंडी बहाउद्दीन के गांव चुरुंड के 4 अफराद की डेड बॉडी स्पेन बार्सिलोना में 2 माह हो चुके हैं, फंसी हुई हैं। जी प्रोफेसर ज़हीर अहमद हंजरा साहब, आपने जो है वो सुन लिया कि वो जो उसका भाई मौजूद है स्पेन में, उसकी क्या फ़रियाद है। आपने उसकी फ़रियाद भी सुन ली, जो वालदा उसकी चुरुंड गांव में मौजूद है। तो क्या कहते हैं जो हमारी एम्बेसी है वहाँ पे, जो हमारे एम्बेसडर हजरात हैं, उनको क्या कहते हैं, और जो ओवरसीज़ के हकूक़ के जो काम करने वाले हैं उनके बारे में आप क्या कहेंगे यहाँ पे? देखें जी, ये दिल फगार बातें थी जो उस मरहूम के भाई ने और उसकी वालदा की चीखों पुकार आपने ऑडियो और वीडियो के ज़रिए यहाँ सुनाई। मलिक साहब, लगता ये है जब इस तरह के वाक़यात पेश आते हैं तो लगता ये है कि शायद इंसानियत दम तोड़ चुकी है, और ख़ास तौर पर ये जो बड़ी बड़ी हैवी सैलरीज लेने वाले हमारे एम्बेसी के एहलकार हैं, अभी जो बात आप सुना रहे थे जिसमें वो लड़का ये कह रहा था कि जो अली इमरान नामी कोई वहाँ पर कौंसलर जनरल में कोई सीजी है, तो उसके कुत्ते के बारे में वो मुख्तलिफ महाफिल में उसका जिक्र करता रहा और अफसोस का इजहार करता रहा। तो सोचिए ज़रा कि हम कहाँ खड़े हैं कि हमारे पाकिस्तानी इन्हीं ओवरसीज़ की मेहनत मजदूरी के पैसे जो पाकिस्तान भेजते हैं, उनके टैक्सों पर भरने वाले ये लोग कि जो इतने ज़्यादा फ्रिंज बेनिफिट्स हासिल करते हैं अपनी भारी भारी तनख्वाहों के साथ, और वहाँ जाकर जो उनकी ड्यूटी है, कोई वो एहसान नहीं है कि अगर खुदा न खास्ता किसी पाकिस्तानी की डेथ हो जाती है तो वो उस पाकिस्तानी की डेड बॉडी को वापस लाने में अपना किरदार अदा करें। ये उनका एक फ़र्ज़ मनसबी भी है, और अगर वो इस तरह लोगों के साथ रवैया रखेंगे, इस तरह उनके सामने पेश आएंगे, तो शायद हमारा जो पाकिस्तानियों पर वो बदनामी के दाग लग चुके हैं कि हम लोग बड़े अजीबो गरीब किस्म के लोग हैं जो किसी किस्म की किसी एथिक्स को नहीं मानते, तो शायद वो सच साबित हो रहे हैं इन लोगों के रवैये से। और मैं ये आपके इस फोरम से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा जो कंसर्निंग अथॉरिटीज़ हैं, ख़ास तौर पर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और दीगर लोगों से, कि अली इमरान जैसे लोगों को ना सिर्फ ओहदों से हटाया जाए बल्कि उनको करारे वाकई सज़ा दी जाए। उनको जो ये आपकी तनख्वाहों से पाकिस्तानियों के टैक्सों से अय्याशी करते हैं वहाँ पर, उनको पता चले कि एक माँ की आहें क्या होती हैं। उनके घर में सफ़े मातम बिछी है, उसकी चीखों पुकार की आवाज़ें आपने सुनाई हैं। हम सिर्फ वो उन चीखों को सुनकर हमारे दिल जो है वो लरज़ उठे थे, तो इन बेहिस लोगों पर असर कोई नहीं होता। दूसरी रही बात, ये जो आपने NGOs की बात की है, तो एक्सेप्शन ज़रूर है, हर सोसाइटी में अच्छे बुरे लोग मौजूद होते हैं, लेकिन इस वक्त ज़्यादा जो NGOs चल रही हैं वो वेलफेयर की बुनियाद पर नहीं चल रही, वो कमर्शलाइजेशन की बुनियाद पर चल रही हैं। वो सबसे पहले ये देखते हैं कि ये जो काम हमने करना है, इसके बदले में, इसके रिटर्न में हमें क्या मिलेगा, क्या फेम मिलेगी, क्या फंड्स मिलेंगे, क्या कुछ हमारे और रुके हुए काम हो जाएंगे। तो फिर वो उन कामों के लिए, अपने उस मकसूद मकासद के लिए वो ये सारे काम कर रहे हैं। वो कोई आखिरत के लिए काम नहीं कर रहे, या वाकई इंसान की मदद करने के लिए वो काम नहीं कर रहे हैं। तो उनको भी चाहिए, ख़ास तौर पर जो पाकिस्तानी कम्यूनिटी है उसको तो ख़ास तौर पर एक लम्हा ज़ाया किए बगैर अपने इन भाइयों की मदद करनी चाहिए, डेड बॉडीज़ को वापस लाना चाहिए। देखिए ना, वो जो दुनिया से चले गए हैं वो वापस कभी नहीं आ सकते।
یقیناً وہ چلے گئے ہیں، لیکن کسی بھی سوسائٹی میں جو وہ آخری رسومات ہوتی ہیں مذہب کے مطابق، کلچر کے مطابق یا اپنے اپنے عقائد کے مطابق جو بھی آخری رسومات ہوتی ہیں، جب وہ رسومات پوری طرح ادا کر دی جائیں تو ایک تھوڑی سی تسلی ہو جاتی ہے. وہ مرنے والے واپس نہیں آتے، لیکن ایک تھوڑی سی تسلی ہو جاتی ہے کہ ہمارے مرنے والے کی قبر یہاں پر ہے، اس کے لیے کوئی فاتحہ درود پڑھا جاتا ہے، اس کے لیے کوئی کسی خاص دن کو کوئی دعائیہ پروگرام رکھا جاتا ہے، اس کی قبر پر جا کر اس ماں کو یا اس کے کسی بہن بھائی کو وہ تسلی ہو جاتی ہے. اگر خدا نہ خواستہ جیسے یہ موت واقع ہوئی ہے اس طرح کی موت ہو تو وہ ساری زندگی ماں جو ہے نا وہ اس کے دیکھیں یہ جو ماں جو وہ چیخو پکار کر رہی تھی وہ یوں مجھے لگ رہا تھا جیسے وہ ابھی بھی اس کا رستہ تک رہی ہے کہ 18 سال کے بعد میرا بیٹا آئے گا، میں اس سے لپٹ جاؤں گی. اب یہ کسی بھی ماں کا، یہ ہمارے یہاں سیالکوٹ میں ایک واقعہ ہوا تو جب اس کی ڈیڈ باڈی واپس بھیجی گئی تو اس ماں جن تابوت کے ساتھ لپٹ کر وہ روئی تھی تو اس نے بہت سارے پاکستانیوں کے دل چیر دیے تھے. اور یہی آپ اس طرف دیکھ لیجئے، دوسری طرف ان کی ایمبیسی کا دیکھیے رول دیکھیے کہ جنہوں نے یہاں سے اپنے اس آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ مسخ کر دیا گیا تھا، لاش کو جلا دیا گیا تھا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے مینیج کیا اور فی الفور جو لاش ہے نا وہاں پر واپس چلی گئی. اسی طرح جہاں پر جو جن کا ناجی صاحب نے ذکر کیا وہ پاکستانی اوورسیز فورم، یقیناً وہ اپنے تئیں پر کوشش کر رہے ہوں گے، لیکن انہیں بھی چاہیے کہ وہ اس بھائی کو جو اس دنیا میں نہیں رہا اپنا بھائی سمجھتے ہوئے، اپنی فیملی کا ممبر سمجھتے ہوئے، پاکستانی کمیونٹی کا ممبر سمجھتے ہوئے اپنی کوششوں کو تیز کریں اور جلد از جلد یہ جو غمزدہ خاندان ہے اس کے زخموں پر مرہم رکھنے کے لیے ڈیڈ باڈیز کو پاکستان بھجوانے کے لیے اپنا جو رول ہے وہ پلے کریں. سر ظہیر آپ نے یہ بہت اچھی بات کی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی وہاں پہ پاکستانی کمیونٹی ہے، یہ جو اوورسیز فورم ہے یا ان کے دوسرے کوئی گروپ ہیں یا وہاں پہ جتنے بھی پالیٹیشین اوورسیز پاکستانیوں کی، ان کو چاہیے کہ اپنے تمام اختلافات کو بلا کر اپنے تمام جو ہے نا وہ گروپ بندی کو ختم کر کے یعنی ایک نکاتی ایجنڈا اور وہ نصر عباس کی فیملی جو ہے اس کی لاشوں کو پاکستان لانا ہے. میں اپنا ہر بندے کو وہاں پہ کردار ادا کرنا چاہیے. یہاں پر میں ایک بات اور بھی مینشن کروں گا، یہاں پہ میں ایک اور بات بھی کرنا چاہوں گا کہ انصار برنی صاحب، انصار برنی ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل انسانی حقوق کی جو عالمگیر تنظیم ہے، اس کے چیئرمین انصار برنی صاحب نے میرے ساتھ ٹیلی فون پر بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ انشاءاللہ میں اپنی تمام وسائل انشاءاللہ بروئے کار لاتے ہوئے اپنے تمام تعلقات کو استعمال کرتے ہوئے انسانی ہمدردی کے بنیادوں پر، انسانیت کے نام پر یہ لاشیں انشاءاللہ پاکستان لانے کے لیے اپنی ساری کوششیں کروں گا. اور اگر ان کے ساتھ ساتھ یہ پاکستانیوں کے جو گروپس ہیں وہاں پہ جو پاکستانی کمیونٹی ہے یہ بھی ان کا ساتھ دیتے ہیں تو میرا خیال کہتا ہے کہ یہ لاشیں پاکستان آنی چاہیے اور یہ لاشیں پاکستان آئیں گی. اور انشاءاللہ ماضی میں بھی آپ نے شاید آپ کو سر یاد ہوگا کہ 2003-4 میں ایک واقعہ ہوا تھا میسیڈونیا میں. وہ لاشیں 9 مہینے کے بعد واپس آئی تھی، وہ انصار برنی ٹرسٹ کے پلیٹ فارم سے واپس آئی تھی اور ان کو بعد میں جو ٹرسٹ اور انصار برنی ٹرسٹ نے ان لوگوں کے شکشوئی کے لیے ان کو 5-5 لاکھ روپے بھی دیے تھے جو اس وقت ملاشبہ ایک بہت بڑی اماؤنٹ تھی اور ان سے وہ کئی فیملی سٹینڈ بھی ہوئی تھی اور وہاں پہ ان کو ایک نوکری بھی دی گئی تھی. گورنمنٹ آف پنجاب نے اس وقت کے جو چودھری پرویز علیہ صاحب وزیر اعلیٰ تھے انہوں نے ان فیملیز کو ایک نوکری بھی دی سرکاری اور 5-5 لاکھ روپے بھی دیے اور وہ ڈیڈ باڈیز بھی پاکستانی جو شجاع صاحب اللہ تعالیٰ کو لمبی زندگی عطا کرے انہوں نے ان کی مدد کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی اور ان کے لواحقین کو بڑے پروٹوکول کے ساتھ لاہور بلوا کر ان کو پیسے بھی دیے اور ان کا حوصلہ بھی بڑھایا اور ساتھ یہ بھی کہا کہ رات کے کسی پیر میں بھی اگر چودھری شجاعت حسین کی آپ کو ضرورت پڑے گی تو چودھری شجاعت حسین آپ کی آواز پہ انشاءاللہ کھڑا ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب اور وزیر خارجہ جناب شاہ محمود قریشی صاحب اور انصار برنی صاحب ان کو چاہیے کہ وہ اپنے تمام وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے یہ ڈیڈ باڈیز جو ہیں اس کو اس ماں سے اس بچھڑے ہوئے 18 سال سے جو اداسی ہے ایک اور پچھلے 2 مہینے سے جس کرب اور اذیت سے وہ ماں گزر رہی ہے اس کو تسکین تب بھی آئے گی جب اس کا بیٹا اس کے پاس آئے گا. بے شک اس کی لاش ہی ہو وہ آسانی سے مر سکے گی. اس کا باپ اس کی راہ تکتے تکتے 18 سال کا ایک عرصہ وہ اس کی راہ دیکھتا رہا ہے کہ کب میرے بچے کے کاغذ بنیں گے، کب وہ پاکستان آئے گا. وہ اسی انتظار میں وہ دنیا چھوڑ گیا اور اس کے دنیا چھوڑنے سے 10 دن پہلے اس کا والد چلا گیا اور اپنے والد کے پیچھے پیچھے وہ اپنی فیملی کے ساتھ اس جان فانی سے رخصت ہو گیا. تو ناظرین یہاں پر میں یہ گزارش کروں گا خدا کے لیے
इंसानियत के नाम पर मैं दुनिया के बड़े चौधरियों के सामने हाथ बांध कर ये अर्ज करता हूं, मैं उनके सामने ये विनती करता हूं कि खुदा के लिए ये जो लाश पड़ी हुई है नसर अब्बास की, इसकी वालिदा की तस्कीन के लिए लोग पता नहीं कितने कितने पैसे अपनी अयाशों पे खर्च कर देते हैं। खुदा के लिए अगर कहीं से आउट ऑफ वे होके भी इंसानियत के नाम पर कोई, मैं वजीर आजम स्पेन से ये गुजारिश करता हूं, मैं गवर्नर स्पेन से ये गुजारिश करता हूं कि खुदा के लिए उस वालिदा की तस्कीन के लिए, उस वालिदा की वो जो उदासी है उसके दिल में, जिस कर्ब और अजीज से वो गुजर रही है, इसको खत्म करने के लिए खुदा के लिए नसर अब्बास और उसकी फैमिली जो है उसकी लाशों को पाकिस्तान भिजवाया जाए। उम्मीद है कि मेरी इस बात पर थोड़ा सा गौर होगा। इंसानियत के नाम पर ये मेरी इल्तिजा है। जो मैंने सिनेरियो देखा है वहां पर, जो मैं उनके घर जाके मैंने देखा है, एक अजीब सी कैफियत है। मैंने उस गांव में देखा है, उस गांव के हर बंदे की आंखों में आंसू हैं, हर बंदा उदास है। और फिर आपको मैंने अर्ज किया कि उस गांव के कुछ नौजवानों ने कहा है कि खराजात की भी कोई मसला नहीं है, हम मैनेज कर लेते हैं, जिस तरह भी हो। मैं सलाम करता हूं उनको भी, उनके जज्बे को भी सलाम करता हूं। मैं पाकिस्तानी कम्युनिटी के हर बंदे को वहां पे सलाम करता हूं। मैं ओवरसीज फोरम को भी सलाम करता हूं। अपने तो ही हर बंदा अपनी अपनी कोशिशें कर रहा है, लेकिन उस वक्त तक उनकी कोई कोशिश बराबर साबित नहीं हो पा रही, क्योंकि पिछले दिनों में जब उन्होंने कहा था सिकंदर गोंदर साहब ने कि उन्होंने अब कहा है कि इसको अब कोरोना हो गया है, ठीक है, तो ये कोरोना का जिक्र अचानक से आ गया। मेरा ख्याल कहता है कि इस लाश पे कोरोना ना खेला जाए और खुदा के लिए इन लाशों को पाकिस्तान भिजवाया जाए। जी समीन, एक कमर्शियल ब्रेक है, उसके बाद जो है वो दोबारा प्रोग्राम जारी रखेंगे। Stay tuned. We'll be right back. मंडी बहाउद्दीन की सबसे मारूफ और पुरानी दुकान हाजी इस्लाम दीन मूंगफली वाले, बैरून मुल्क के लिए आला क्वालिटी का चलगोजा और पिस्ता भी दस्तयाब है। हमारे यहाँ मिलते हैं हर किस्म के आला क्वालिटी के मुरब्बा जात, मसाला जात, पाकिस्तान की सबसे आला क्वालिटी की मूंगफली, रेवड़ी और दीगर ड्राई फ्रूट। निकाह और दीगर तकरीबात के लिए बने बनाए पैकेट्स भी दस्तयाब हैं। अगर आप अपने प्यारों को बैरून ममालिक आला क्वालिटी का चलगोजा भिजवाना चाहते हैं तो आपका इंतखाब होना चाहिए सिर्फ हाजी मलिक इस्लाम दीन मूंगफली वाले, क्योंकि हमारे पास मिलता है मंडी बहाउद्दीन में सबसे आला क्वालिटी का चलगोजा। प्रोप्राइटर हाफिज मोहम्मद रिजवान, हाफिज वाइल हसन, हाजी मलिक इस्लाम दीन मूंगफली वाले, फवारा चौक, सदर बाजार, मंडी बहाउद्दीन। बराए राब्ता 0546 50 56 62, 0333 844 18 14, 0333 583 34 50। पावर अपनी मर्जी चला ले, ख्याल रुकने का दिल से निकाल ले। पावर अपनी मर्जी चला ले, चिराग जलता है अब तेरे हाथ में। रुकना है कैसा जब यू पावर साथ में, बाजू हटना दबा सुन आवाज ये। पावर अपनी मर्जी चला ले, लाइफ को चार चांद लगा ले। निखर जा बदल दे आजा अब तू कदम ले ले, तेरी बारी कुछ कर गुजर जा। मिलेंगे जो सिले अब तुझे सब अपनी सोच से भी आगे। पावर अपनी किस्मत तेरे हाथ में, एक दफा जो तू कर ले रात दे। पावर अपनी मर्जी चला ले, पावर अपनी मर्जी चला ले। ख्याल रुकने का दिल से निकाल ले, पावर अपनी मर्जी चला ले। चिराग जलता है अब तेरे हाथ में, पावर अपनी मर्जी चला ले। ख्याल रुकने का दिल से निकाल ले, पावर अपनी मर्जी चला ले। पावर है अपनी मर्जी चला। पावर्ड बाय यूफोन 4G। अगर आप तरह तरह के मुआलिजों से इलाज करवाकर मायूस हो चुके हैं तो मायूसी छोड़िए, क्योंकि सेहत और तंदुरुस्ती का खजाना हयात दवाखाना आपको देता है हर तरह के इलाज की मुकम्मल गारंटी, जहां पर हर किस्म की बीमारी का तसल्ली बख्श इलाज। और हाँ, मोटापे से मुकम्मल निजात हासिल करें, वो भी चंद रोज में। अपना वक्त और पैसा बचाएं, सिर्फ हयात दवाखाना आए। याद रखिए, हकीम साहिब हर रोज सुबह 8 बजे से रात 8 बजे तक मरीजों का फ्री चेकअप करते हैं। एड्रेस सेटेलाइट टाउन चौक, मेन रोड, सरगोदा। कॉन्टैक्ट नंबर 0321 125 0125 and 0304 111 2020। Gharnata Future Consultants, Student Consultants, Travel and Tours, Gharnata Student Visa Consultancy,
दुनिया भर में टॉप रेटिंग कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज में एडमिशन की सहूलत। गरनाता ट्रेवल्स, तमाम एयरलाइंस की टिकटों की फौरी फराहमी। गरनाता टूर्स, मुख्तलिफ ममालिक के टूरिस्ट वीजा की स्पेशल ऑफर्स। गरनाता फ्यूचर कंसल्टेंट्स, मुकम्मल लीगल प्रोसेस के साथ आपके बच्चों के रोशन मुस्तकबिल के लिए हर कदम आपके साथ, शानदार रवायात के अमीन। गरनाता फ्यूचर कंसल्टेंट्स, आपका बेहतरीन इंतखाब। गरनाता फ्यूचर कंसल्टेंट्स, पुराना रसूल रोड, नज़ गौसिया मस्जिद, मंडी बहाउद्दीन। फॉर कॉन्टैक्ट 0546 509574 up to 5। कोविड से बचाव के लिए मुकम्मल वैक्सीनेशन कराएं। This public service message is brought to you by Gets Pharma. अखियों के नारे डूबे हैं सितारे, अश्क ढले ना ढले, मौला वे जब तू ही तू है, फिर ये क्यों आँख में आंसू है, प्यार है जब तेरा जलवा। उन अनकही कहानियों में से एक कहानी जिसमें 2 हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स ने कोविड के मरीजों की जान बचाने के लिए अपनी जान की बाजी लगा दी। Gets Pharma, thanks our heroes. Brought to you by Gets Pharma. मायूस और नाउमीद हजरात के लिए पैगाम शफा हयात दवाखाना रजिस्टर्ड, जहां बे औलादी का 100% कामयाब इलाज किया जाता है। आसाबी कमजोरी, बांझपन, शुगर, ब्लड प्रेशर, हेपेटाइटिस, मोटापा और इसके अलावा तमाम बीमारियों का मुकम्मल शाफी इलाज किया जाता है। तो सिर्फ एक बार आए और मुकम्मल इलाज पाएं। हयात दवाखाना रजिस्टर्ड, क्योंकि तमाम बीमारियों का एक ही शफाखाना, सिर्फ हयात दवाखाना। हयात दवाखाना रजिस्टर्ड। एड्रेस सेटेलाइट टाउन चौक, मेन रोड, सरगोदा। कॉन्टैक्ट नंबर 0321 125 0125 and 0304 111 2020. Welcome back after the commercial break. जी सामीन, आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ FM 107। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान मलिक रोज़बेर। प्रोग्राम है फ्लैश पॉइंट और हम बात कर रहे हैं स्पेन बार्सिलोना में फंसी हुई मंडी बहाउद्दीन गांव के चुरुंड की 4 डेड बॉडीज़ की। जी मुदस्सिर इकबाल साहब, क्या कहेंगे आप? सर मैं यही कहूँगा कि जो पहले बात हो रही थी ना, जैसे सर जहीर साहब फरमा रहे थे या जो नज़ीर अहमद नाजी साहब फरमा रहे थे कि दुखिए दी गल दुखिया जाने दुखिए नू की खबरां। असल मसला ये है ना सर, इसको हम अगर अपना इशू समझें ना, अगर हम इसको अपना दर्द समझें तो तब इसका सोल्यूशन निकलेगा। हमारे जो फॉरेन ऑफिस है उसको एक्टिवली इसमें रोल प्ले करना चाहिए। ठीक है, ट्रस्ट जो है वो इसमें जो है वो अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहा है, या पाकिस्तानी डायस्पोरा जो है वो भी अपना किरदार अदा कर रहा है, लेकिन हमारी गवर्नमेंट जो है उसका ये बहुत बड़ा उनका ये फरीज़ा बनता है, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है वो इसके ऊपर काम करें और स्पेन की गवर्नमेंट से बात करें इसके ऊपर। जी नज़ीर अहमद नाजी साहब, आखिरी जो है वो लुब्बे लबाब जो वो थोड़ा सा 1 मिनट है आपके पास, थोड़ा जो भी अपील करना चाहते हैं आप। मलिक साहब, मैं यहाँ पर सिर्फ एक बात ही कहूँगा। मेरी गुजारिश है जनाब वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब से, वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान से, बार्सिलोना में पाकिस्तान जीसी, उनसे गुजारिश है। उनकी मैंने एक वीडियो देखी जिसमें उन्होंने कहा कि हमने बार बार अली इमरान जो है अपना उसका ज़ैद इमरान जो है उसका भाई मकतूल का जो वहाँ पे जिनका इंतकाल हुआ है उसको बुलाया, लेकिन वो नहीं आए। तो उसके बाद भी एक वीडियो है, उसका मैं जिक्र नहीं करूँगा। बहरहाल मैं एक सिर्फ बात करूँगा कि खुदा के लिए तमाम इख्तलाफात को बुलाकर इंसानी हमदर्दी की बुनियादों पर इन लाशों को पाकिस्तान लाया जाए। मैं जनाब इस प्लेटफार्म से जनाब अरसार बारनी साहब उनसे गुजारिश करूँगा कि माजी में भी उन्होंने मंडी बहाउद्दीन के 5 नौजवानों की लाशें मैसेडोनिया से उठाकर मंडी बहाउद्दीन लाए थे और उन लोगों की उन्होंने मदद भी की थी। तो आज ये 4 लाशें जो पड़ी हुई हैं बार्सिलोना में, मैं अंसार बरनी साहब से गुजारिश करूंगा कि वो भी अपना असर वसूख इस्तेमाल करें, अपने उनके जो खिदमात हैं वो इनको पेश करें और जितनी भी रुकावटें हैं इंसानियत के नाते, इंसानी हकूक की बुनियादों पर उन लाशों को बार्सिलोना से पाकिस्तान में लाकर उनको दफन करवाकर
उसकी माँ की रूह को, उसकी माँ की आत्मा को, उसकी माँ की ममता को सुकून दे। अंसार बानी साहब, ਤੁਸੀਂ ਮਾਜ਼ੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਸੀਨੇ 'ਚ ਠੰਡ ਪਾਈ ਸੀ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਲਾਸ਼ਾਂ ਲਿਆ ਕੇ ਪਾਈ ਸੀ। ਅੱਜ ਫਿਰ ਇੱਕ ਮਾਂ ਜਿਹੜੀ ਏ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਰਾਹ ਪੇ ਤੱਕਦੀ ਏ, ਉਹ ਵੇਖ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਵੇਲੇ ਅੰਸਾਰ ਬਾਨੀ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਫੋਨ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਸ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਟਾਈਮ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਨਸਰ ਅਬਾਸ ਜਿਹੜਾ 18 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲਿਆ ਉਹਦੀ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਡੈਡ ਬਾਡੀ ਵਾਪਸ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਅੰਸਾਰ ਬਾਨੀ ਸਾਹਿਬ, खुदा के वास्ते अपना कोई किरदार अदा करो। जिस तरह उस वेले तुसी कोफी अनान साहब को खत लिखा सी, इसी तरह अज भी यूनाइटेड नेशन के सैकटरी जनरल खत भी तुहानूं लिखना पवे तो तुसी लिखो, ते तुहानूं अगर वज़ीर आज़म पाकिस्तान या महमूद कुरैशी साहब नाल मुलाकात करनी पवे जरूर करो, लेकिन इन लाशों को पाकिस्तान आना चाहिए। जी, प्रोफेसर ज़हीर अहमद हंजरा साहब, आप क्या कहेंगे इस बारे में, क्या जो है वो आपका पैगाम है? यहाँ जो पाकिस्तानी कम्युनिटी के उनके रिश्तेदार इधर रहते हैं वो अपने अजीज़ों से, अपने भाइयों से ये रिक्वेस्ट करें, अगर कोई वहाँ पर माली मसाइल का सामना है तो वो हम पाकिस्तानी बहुत ज़्यादा कुर्बानी देने वाले लोग हैं, तो वो भी माली कुर्बानी भी दी जा सकती है। और ख़ास तौर पर जो हमारे हुक्काम बाला हैं उनको चाहिए कि वो इंसानियत के नाम पर अपने इन प्यारों की मदद करें और हर सूरत मदद करें। बाज़ का तो हो जाता है जब बैरून मुल्क रहते हुए मुख्तलिफ छोटे छोटे ग्रुपों में हमारे लोग तकसीम हो जाते हैं, तो इस वक्त जो सूरत हाल है उस वक्त ग्रुप बंदी को ख़त्म करते हुए सब एक होकर इस मसले को हल करें, ताकि वो जो गमज़दा ख़ानदान है उसकी जितनी भी अशुई हो सके वो ज़रूर करनी चाहिए। जी सामीन, मैं यहाँ पे जो हमारे सहाफ़ी हैं जितने भी मंडी बहाउद्दीन के हैं, यहाँ हमारा जो भी नेशनल मीडिया है या इंटरनेशनल मीडिया है, उन सब से ये गुजारिश करूँगा, और साथ जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं वो बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं, उन्होंने जो है वो आवाज़ जो उठाई है। और मैं यहाँ पे वज़ीर आज़म जो पाकिस्तान है इमरान खान साहब, आपको ओवरसीज़ पाकिस्तानी ने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है, उन्होंने आपके लिए एक आवाज़ बने हैं। तो देखें किस तरह वो मेहनत मजदूरी करके, जो मेहनत मजदूरी करने घर से गया तो वहाँ पे उसकी जो मौत होगी तो वो तो शहीद के ज़ुमरे में आता है। क्या प्रोफेसर साहब मैं ठीक कह रहा हूँ? जी, वो तो शहीद हो गया, तो वो इतना ज़र मुबादला जो है वो पाकिस्तान के लिए, अपने मुल्क के लिए जो है वो भेजते हैं। अगर किसी हादसे में या किसी वजह से किसी की जो किसी भी पाकिस्तानी की किसी मुल्क में डेथ हो जाती है और उसकी डेड बॉडी लाने में अक्सर ही देखने में आया है, जिस मुल्क में भी डेथ हो तो महीने लग जाते हैं। तो ये जो जुल्म ज़्यादती की जा रही है, वो कभी कुछ कहा जाता है उस मुल्क का कानून, वाह क्या बात है, उस मुल्क का कानून क्यों हमारी डेड बॉडी वो मुल्क वापस नहीं कर रहा? क्या हम सफारती लिहाज से इतने कमज़ोर हैं? मैं अब यहाँ पे ज़्यादा तफसील में नहीं जाऊँगा। हमारी जो हुकूमत है, हमारे जो वज़ीर दाखिला हैं, यहाँ हमारी जो अम्बेसियाँ हैं, उनसे भी गुजारिश करूँगा कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनके मसले मसाइल जो हैं वो तरजीह बुनियादों पे हल किए जाएँ। आपको इसी चीज़ की आप तनख्वाह ले रहे हैं, आपकी वहाँ पे यही ड्यूटी है, और अगर आप कोताही ना करते तो ये बार्सिलोना में पड़ी 4 लाशें अब तक पाकिस्तान में जो पहुँच जानी थी, तो वहाँ का जो एम्बेसडर है वो जिम्मेदार है। वो वज़ीर आज़म साहब पूछा जाए उससे क्या वजह है कि इतने मतलब है कि 1.5 माह गुजर गया, अभी तक जो है वो डेड बॉडियाँ जो है वो वापस नहीं पहुँची। और जो यहाँ पे नाम नहाद तंजीमें, नाम नहाद इसलिए कहूँगा कि अगर आप काम करते तो मैं आपको सराहता, आपका नाम लेता, एक एक फ़र्द का नाम लेता, तो लेकिन माजरत ख्वाह हूँ, आपको अपने जो दीगर मकासद हैं वो आपको बहुत ज़्यादा अजीज़ हैं। लेकिन अगर कोई मंडी बहाउद्दीन के गांव चुरुंड की जो है वो किसी की डेथ हो जाती है और पूरी फैमिली की डेथ हो जाती है, 2 बच्चे हैं साथ, उनकी डेड बॉडियां हैं, उसकी वाइफ की डेड बॉडी है,
اس کی خود بندے کی اپنی کی مطلب ہے ڈیڈ باڈی ہے. 18 سال سے وہ وہاں محنت مزدوری کر رہا تھا. خدا را جو ہمارے ادارے ہیں ان سے بھی اپیل کروں گا کہ آپ سب جو ہے وہ اس مسئلے کو رپورٹ کریں تاکہ یہ جو ہے وہ آواز ایک بلند ہو اور حکومت تک جو ہے وہ پہنچے. جنہوں نے یہ کام کرنا ہے وہ کریں اور جلد از جلد جو ہے وہ یہ ڈیڈ باڈیاں جو ہیں وہ منڈی بہاؤالدین کے گاؤں چرونڈ میں پہنچیں اور جو والدہ ہے اس کو جو ہے وہ تاکہ ان کی تدفین ہو, نماز جنازہ پڑھی جائے, جو لاحقین ہیں اور خاص طور پر جو والدہ ہے اس کو صبر آ سکے. تو منڈی بہاؤالدین کے لوگ جو ہیں وہ بڑے شہزادے اور شیر لوگ ہیں. آپ سب سے گزارش ہے کہ خدا را یہ آواز بنے اور ان ڈیڈ باڈیز کو اسپین بارسلونا سے واپس لانے میں کردار ادا کریں. آپ کو ہمارا پروگرام کیسا لگا ضرور جو ہے وہ کمنٹس کر کے فیس بک اور یوٹیوب پہ بھی بتائیے گا. اور اسی کے ساتھ جو ہے وہ ملک رؤوف زبیر کو اور پروفیسر ظہیر احمد ہنجا صاحب کا شکر گزار ہوں, نذیر احمد ناجی صاحب کا شکر گزار ہوں, مدثر اقبال صاحب کا شکر گزار ہوں جنہوں نے وقت نکالا اور اسٹوڈیو میں تشریف لائے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان ملک رؤوف زبیر کو ریڈیو آواز FM 107 کے سے اجازت دیں. انشاءاللہ اگلے جمعہ کو 6 سے 8 فلیش پوائنٹ پروگرام کے ساتھ کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.